नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन सुम्मा आमीन। तो तिलावत कुरान मजीद हमने सुनी, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके तर्जुमा को जो है वो टीचर बुशरा ने जैसे किया, तो उसके पॉइंट में मैं कुछ मफ़हूम जो है ना कोशिश करूँगी कि जो मुझे समझ में आया आपको बताने की। तो देखा थोड़ा बुलंद बाद में ख्वाजा साहब थोड़ा ना बुलंद जी। तो जो है कुरान मजीद में है कि वल अस्र कि कसम है ज़माना की। इस सूरत के बारे में इमाम शाफी का कौल है एक कि अगर कुरान मजीद का दूसरा हिस्सा ना भी होता तो ये काफ़ी थी इंसानों की हदायत के लिए। इसका मतलब ये नहीं है कि ना होता, मतलब कि इस सूरत की अहमियत बताई गई है कि ये कुरान मजीद जो है सरासर जो हदायत का सरचश्मा है इंसानों की, जो है अल्लाह ताला ने जो इंसानी तख्लीक के लिए ये बुकलेट तैयार की थी, तो उसकी हदायत के लिए, इंसान की हदायत के लिए ये एक सूरत भी काफ़ी है अगर कोई इसको अच्छे तरीके से समझ ले तो। हालांकि ये सूरत बहुत ही जामिया और शार्ट मुख्तसर सी सूरत है, यानी इसकी 3 आयात हैं, तकरीबन 14 जो है इसके कलमात हैं। लेकिन इसके अंदर जो है इसकी मिसाल हम ऐसे ही लेंगे जैसे कूज़े में दरिया बंद करना, यानी कि मुख्तसर जो से अल्फाज और उसमें इतनी अल्लाह ताला ने जामियत बयान कर दी। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि वल अस्र यानी असर के वक्त की कसम खाई। इसकी 2 तफसीर की जा सकती हैं उलमा कराम के हवाले से कि एक तो उन्होंने असर का वक्त जैसे सारा दिन गुजर गया और आखिरी वक्त पे जो है इंसान को एहसास हो कि उसका सारा दिन तो गुजर गया, तो वो उसने क्या कमाया और क्या किया, यानी वो वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र कि इंसान ने बहुत वक्त गुजार दिया लेकिन वो रहा घाटे में। और दूसरा वक्त इसका कि जैसा कि अहादीस से हमें जो है ये भी मिलती हैं कि इसमें जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज असर के बारे में कि जिसकी नमाज असर रह गई गोया कि उसका माल औलाद उसका घर सब बर्बाद हो गया। यानी एक घर में अचानक से ऐसा हैपन हो जाए, ऐसा हादसा हो जाए क्योंकि उसकी माल औलाद हर चीज़ तबाह व बर्बाद हो जाए। यानी उसकी ऐसे मिसाल दिया कि एक असर की नमाज छोड़ देना यानी इंसान का इतना नुकसान में जाता है, इतना घाटे में चला जाता है कि दुनिया का उसका माल और सबाब सब ही ख़त्म हो जाए। और दूसरे नंबर पे अल्लाह ताला दूसरी तफसीर से अगर हम जाने, अल्लाह ताला ने कहा कि वल अस्र के अल्लाह ताला ने ज़माने की कसम खाकर, हालांकि अल्लाह ताला तो एक भी कुन कहेगा तो फयकुन हो जाएगा। यानी अल्लाह ताला का एक भी जो अमल है जैसा अल्लाह ने आर्डर दिया वो तो इंसान ने मानना ही है, ईमान लाना ही है। लेकिन अल्लाह ताला इस पर इतनी ताकीद करके, इतनी वसीयत करके और इतनी ताकीदन के लफ्ज़ कसम खाकर बोला है कि वल अस्र कि कसम है ज़माने की, कसम है इस तारीख की जितना वक्त गुजर चुका है कि इंसान घाटे में है, नुकसान में है। इसकी मिसाल हम ऐसे भी समझ लेते हैं कि जैसा कि तारीख में एक मिसाल बताई जाती है कि एक इंसान के, एक आदमी की जो है ना वो बर्फ़ की दुकान थी, वो लोगों से इस कदर तरले वास्ते पे आ रहा है, लोगों से ये कह रहा है कि मुझ पर रहम करो, लोगों मुझ पर रहम करो, मुझसे बर्फ़ ख़रीद लो, अगर ना ख़रीदोगे तो ये घुल जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, मैं नुकसान में चला जाऊँगा। यानी इसकी मिसाल ये भी दी है कि जैसे कि बर्फ़ वाला जो है वो ये कह रहा है कि मुझ पर रहम करो, मैं नुकसान में हूँ, तो अल्लाह ताला भी इंसान को बता रहा है कि आप इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र कि इंसान जो है हर तरह के इंसान को अल्लाह ताला ने बता दिया कि तुम घाटे में हो। जब इंसान पैदा होता है तो तब से लेके उसके आखिरी मराहल तक उसका काउंटडाउन शुरू है, यानी काउंटिंग शुरू है कि उसके जो है वो दुनिया के लम्हात शुरू हो गए हैं, अब इख्तिताम की तरफ आ रहे हैं। तो मतलब ये शार्टली बात यही होगी कि अल्लाह ताला ने इंसान को बता दिया कि तुम घाटे में हो सिवाय उन लोगों के। अब वो कौन से लोग हैं, और वो जो है वो कुरान पाक का जो मुख्तसर सी बात है कि सिवाय उन लोगों के जिन्होंने
4 अमल किए। वो कौन कौन से? जिन्होंने नेक अमल किए, और जिन्होंने एक दूसरे को जो है हक़ की नसीहत की, और एक दूसरे को सब्र की तलकीन की। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं शार्ट बात करके, क्योंकि आज हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे में जो है वो उस्तादों की उस्ताद हस्तियाँ जो हैं बैठी हैं कि हम कोशिश करेंगे उनसे जानने की। तो इसलिए मैं इसको शार्ट करती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है कि एक हम पैगम्बराना पेशा अल्लाह ताला ने हमें अगर चुना है उसके लिए, तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि ये 4 जो शराइत इसमें बयान किए हैं वल असर में, कि नेक अमल करना, ईमान लाना, सबसे पहले तो ईमान लाना, फिर नेक अमल करना, और दूसरों को हक़ की नसीहत करना, और इस नसीहत के हक़ के रास्ते पर जो मुश्किलात आएँ उस पर सब्र तहम्मुल से चलते ही रहना, इस्तकामत में रहना। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम भी जो है इन सिफ़ात के अमल हो जाएं, ताकि हम खसारे के जो घाटे के लोग हैं उसकी लिस्ट से बाहर आ जाएं, और अल्लाह ताला जो है वो हमें कल को अल्लाह के यहाँ पछताना ना पड़े। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन तमाम सिफ़ात से नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये पॉइंट्स भी मैं लिख लूँगी या फिर बाद में पहले नहीं, आप पहले अपना जी। तो चलें फिर आज के हम पॉइंट लिखते हैं, टीचिंग पॉइंट्स। मज़ीद नई टीचर्स आई हैं जो तो का था वो भी जी, क्योंकि कुछ पॉइंट्स तो पिछली दफ़ा काफ़ी डिटेल से बताए हैं, लेकिन अब जो है वो इसलिए बताने ये पॉइंट्स ज़रूरी हैं कि जो नए टीचर्स भी हैं या जो पुरानी टीचर्स हैं उनको रिमाइंड हो जाएं, ताकि हमारे जो साथ साथ ही बताए जाए वो ज़्यादा बेहतर तो सही है ना कि ख्वाजा साहब आए हैं तो उनको भी पता चले कि आप क्या कर रहे हैं, पहले क्या किया था जी, उसके बाद ख्वाजा साहब अपनी राय देंगे। जी बिल्कुल। तो पिछली मीटिंग में तो आप अगर टीचर्स मुझे रिपीट कर दें चंद शार्ट अल्फाज में कि आपने क्या सीखा था पिछली मीटिंग में, टीचिंग मेथड्स में से जो आपको अच्छे लगे हैं, या आपने उसको पूरा महीना उसको क्लास के अंदर जो है ना उनको फॉलो किया है, या मज़ीद आपने उसके अंदर से कुछ ना कुछ जो है ना चाहा है कि ये मज़ीद हम ऐसा कर रहे हैं, ऐसा होना चाहिए। अगर 5-10 मिनट के अंदर टीचर्स बता दें तो वो ज़्यादा खुशी की बात है कि आपने उनको फॉलो किया है, रूल्स आपको अच्छे लगे हैं जो पिछली मीटिंग में हमने लिखे थे और मैंने लिखवाए थे आपको। बेटा आपके पास वो मौजूद है जो पिछली दफा लिखवाए थे, मौजूद है आपके पास वो पेपर? किसी के पास नहीं है? मौजूद है तो फिर बताएं ना मैडम को कि उसमें से आपको कौन सी बात अच्छी लगी या किस पे आपने अमल किया तो उसका फायदा पहुंचा, चलो चालू है। मैम इसमें एक पॉइंट था जो आपने हमें लिखवाया था कि स्टूडेंट्स को उनकी मेंटालिटी के अकॉर्डिंग पढ़ाना चाहिए। वेरी गुड, ठीक है, तो इस पे हमने मतलब अमल भी किया और बहुत अच्छे तरीके से किया है कि जाहिर सी बात है एक क्लास में एक जैसा हर मतलब स्टूडेंट्स नहीं होते, माशाल्लाह ज़बरदस्त। किसी की मेंटालिटी लो होती है, कुछ इंटेलिजेंट होते हैं, तो फिर हमें चाहिए कि उनकी मेंटालिटी के अकॉर्डिंग ही उनको सिखाया जाए। ठीक है, क्योंकि हमारी नज़र में तो सब स्टूडेंट्स इक्वल हैं, तो हमने सबकी इम्प्रूवमेंट देखनी है। जी, मेंटालिटी के जो लेवल मैंने बताए थे वो कौन कौन से थे, कोई टीचर और रिपीट करेगी? और गबी, ठीक हो गया। लास्ट पे गबी, जिन पे कुछ क्लास में चंद स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो स्लो लर्नर जिसको हम कहते हैं, तो उनके साथ टीचर की एफर्ट ज़्यादा होनी चाहिए। और इसके अलावा जो चले मैं रिपीट करती हूँ टाइम थोड़ा, अब इसके साथ उस्ताद का क्या रवैया होना चाहिए हमारा, यानी कि इन 4 स्टूडेंट के लेवल के साथ हमारा जो ज़हनी सतह सबकी अलग अलग है, तो हर ज़हीन के साथ उस्ताद का रवैया क्या होना चाहिए, एक औसत दर्जे का बच्चा उसके साथ क्या रवैया होना चाहिए, और जो गबी बच्चा स्लो लर्नर बच्चा उसके साथ हमारा रवैया जो है वो बहुत ही मुशफ़क़ाना और रहमदिलाना और जो है वो एक अच्छे अंदाज से उसको बार बार फोकस करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला वो बेहतर तरीके से वो लर्न करेगा। अब ये तो थी कि हमारा सारी मीटिंग के पॉइंट्स सीखने के हवाले से, तो रीडिंग के हवाले से ख़ास तौर पे रीडिंग स्किल्स थी। तो आज मैं चाह रही थी कि हम ना राइटिंग स्किल्स पे जो है फोकस करें, कि हमारी रीडिंग स्किल्स में जो हमने बच्चों को पढ़ाया, जैसे मैंने आपको ये भी बताया था कि हम अगर बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते बार बार रिपीट करवाएंगे, बच्चों से करवाएंगे, जो उनको लफ्ज़ नहीं समझ आ रही उस पर ज़्यादा फोकस करवाएंगे, और जो बच्चा जो ज़्यादा नहीं पढ़ रहा उसके पास खड़े होकर उनको तवज्जो से करवाएंगे अपनी ज़ेर निगरानी, तो इंशाअल्लाह ताला काफ़ी इम्प्रूवमेंट आती है। जो मैंने देखा है अल्हम्दुलिल्लाह
आपने इस तरीक़ाकार को जो इम्प्लाई किया क्लास के अंदर बहुत अच्छा रिज़ल्ट आ रहा है माशाल्लाह। बहुत से बच्चे एक मंथ के अंदर अंदर मैंने देखा है कि बहुत से बच्चे जिनको रीडिंग ये पढ़ना नहीं आते थे, मुश्किल अल्फाज लगते थे, उनका तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त नहीं था, काफ़ी हद तक यानी आप समझे कि 70-80% तक वो बच्चे इम्प्रूव कर चुके हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश करेंगे, मैं आपसे इसलिए ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इस तरीक़ेकार को छोड़िएगा नहीं, मज़ीद इस पे कोशिश जारी रखें। इंशाअल्लाह ताला ये बच्चे जो हैं बात वही वो सूरत का तफसीर की तरफ हम आएंगे कि अगर हम जो है ना इस्तकामत रखेंगे, तलकीन करते रहेंगे हक बात की, और ये बच्चे हमारे लिए एक हमारा ही फ्यूचर बनाने के लिए अल्लाह ताला ने हमें अगर चुना है तो हमें बहुत खुशी की बात, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमें ये मौका दिया है कि हमारे पास बच्चे आते हैं, हम इनका फ्यूचर बना लें। और जितनी हम एफर्ट करेंगे अल्लाह की ज़ात हमें देख रही है, अल्लाह ताला उतना ही हमें जो है इसका अच्छा रिवार्ड देगा। तो इंशाअल्लाह ताला जो है ना जो पिछली मीटिंग का पॉजिटिव पॉइंट है सारे, तो इस दफ़ा मैं चाह रही हूँ कि ये राइटिंग स्किल्स के बारे में कुछ बातें हैं जो हमारे बच्चों में जो है ना राइटिंग करते वक्त वो गलत करते हैं, वो मैं हाईलाइट एंड पे करती हूँ। पहले आप ये 4 पॉइंट्स लिख लें। पॉइंट नंबर 1 है स्टूडेंट्स का अच्छा पढ़ना और लिखना स्टूडेंट्स का अच्छा पढ़ना और लिखना टीचर के टीचिंग कैरियर को निखारता है। टीचर के टीचिंग कैरियर को निखारता है। बच्चे की सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने, ये 4 स्किल्स हैं। बच्चे की सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने की महारतों को बेहतर बनाना टीचर के फ़राइज़ में शामिल है। पॉइंट नंबर 2, जो बच्चे बीमारी या ज़रूरी काम की वजह से ज़रूरी काम की वजह से स्कूल से गैर हाजिर होते हैं, आइंदा दिन हाजिर होने पर उनका CW क्लास वर्क मुकम्मल करवाएं। ये लाजमी करें, इस पर अमल नहीं हो रहा क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जो एब्सेंट की वजह से उनका CW नहीं होता, फिर उनको प्रॉब्लम कब आएगी, जिस दिन टेस्ट होगा या पेपर्स आएंगे, फिर उनके पास रिकॉर्ड नहीं होता। तो इसलिए ये लाजमी करना है कि बच्चे की अगर कोई मजबूरी बन जाती है, बीमारी है या कोई और मजबूरी है, तो नेक्स्ट डे आते ही उसका जो पिछला वर्क है वो कंप्लीट ज़रूर करवा लीजिएगा। पॉइंट नंबर 3, दौराने तदरीस हर बच्चे पर नज़र रखें। दौराने तदरीस हर बच्चे पर नज़र रखें कि बच्चे आपकी बात सुन रहे हैं या नहीं। बच्चों को मुतवज्जो करने के लिए उनसे सबक के मुतल्लिका सवालात करें। पॉइंट नंबर 4,
ये जो 3 पॉइंट लिखवाया है इस पे भी काफ़ी मैं क्लासेस में अब तो इधर नहीं टारगेट करूँगी, हाईलाइट नहीं करूँगी टीचर्स को, लेकिन वो टीचर्स जानती हैं कि जिस क्लास में भी गई हूँ, टीचर्स अगर टेबल पे ऐसे खुद ऐसे सर रख के बैठी हैं या खुद ऐसे बैठी हैं या खुद वो मोबाइल्स पे यूज़ कर रही हैं, अपने कामों में खुद ही मगन है, तो वो बच्चे क्या करेंगे? बच्चे तो शोर भी करेंगे, शरारतें भी करेंगे, फिर बाद में कहेंगे बच्चे ने फलानी ये कर दी वो कर दी। और जब तक क्योंकि क्लास के अंदर अगर एक टीचर अटेंटिव नहीं है, वो एक खुद होशियार नहीं है, एक्टिव नहीं है, तो वो क्लास में रिजल्ट कभी भी अच्छा नहीं आएगा, चाहे कि उसके अंदर फतीन बच्चे हैं, ज़हीन बच्चे हैं। बच्चों को स्लो लर्नर्स को भी चलाना एक टीचर की स्किल है। तो एक बेहतरीन जो टीचर है, जो एक अच्छा टीचर है, वो वही है कि जो एक अच्छे बच्चों को जो है ना अच्छी लाइन में ले आता है। तो क्योंकि अभी मैं आपको तो हम अपनी एक पर्सनल लाइफ के मुतालिक, जैसे कि बर्तन सारे जो है ना वो एक गंदे हैं, काले हैं, ख़राब हैं, तो अगर एक को जो है ना वो बहुत अच्छे तरीके से उसको चमका देती हैं, तो वो क्या है, वो एक बहुत अच्छी कुकर है और अच्छा घर का सलीका शारी जानती हैं, और एक वो वैसे ही वाश करके रख देंगी तो बर्तन तो वाश हो ही जाएंगे। लेकिन यह है कि एक काम के अंदर निखार आना ना, या एक स्किल लेनी, उसमें जो एक एक्सपीरियंस लेना, वो हमें चोटी का आना चाहिए, टॉप तक जाना चाहिए, ना कि हम बस सर से उतारें, बस फॉर्मेलिटी पूरी की, काम किया तो हो गया। ये तो हर टीचर ही करता है, पढ़ाना और जो आपको स्टडी प्लानिंग दी है उसके अकॉर्डिंग चलना हर टीचर्स की मजबूरी भी समझें या उसकी जिम्मेदारी समझें। लेकिन प्लस ये है कि जो टीचर्स उसको एक ईमानदारी के साथ और बड़ी ही लगन के साथ और इंटरेस्ट के साथ उस काम को करती हैं ना, वो तो जो है ना अल्लाह की नज़र में भी इंतहाई खुश नसीब, और वो दुनिया में भी उसकी कामयाबी है। ये मेरा अपना ज़ाती तजर्बा, मैं आपको हर बात बताती हूँ। ये मैं कहती हूँ कि जितना बंदा खुद से जो है ना एफर्ट करता है ना, अल्लाह ताला उसको बहुत जो है ना ज़िंदगी में बरकत देता है। तो इसलिए मैं खुद भी ये चाहूँगी कि हमें जो काम मिलता है, जो जिम्मेदारी मिलती है, उसको टाप भी ले जाएं। जितनी हमारे पास हम अपना वक़्फ़ कर सकते हैं, एफर्ट उतनी करें। उस पर ये ना कहें कि अच्छा आज सुस्ती है या ये कोई नहीं, हमें कौन सा कोई देख रहा है, इस पीरियड में तो कोई भी नहीं देख रहा है, कोई बात नहीं, वक्त गुजर जाएगा। तो गुजर जाता है वक्त, लेकिन का है लाफी खुसर, इंसान फिर वो टीचर खसारे में रह जाता है अपने कैरियर में। पॉइंट नंबर 4, क्लास में बच्चों को आदी बनाएं कि वो अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करें। क्लास में बच्चों को आदी बनाएं कि वो अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करें। किताब कापी को फाड़ने या फजूल राइटिंग करने, फजूल लिखाई करने से मना करें। किताब कापी फट जाने की सूरत में जिल्द करवाने की ताकीद करें। लिख लिया? रिपीट करने लगी हूँ। क्लास में बच्चों को आदी बनाएं कि वो अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करें। किताब कापी को फाड़ने या फजूल लिखाई करने से मना करें। किताब कापी फट जाने की सूरत में जिल्द करवाने की ताकीद करें। ये हर क्लास में मसला है। मैंने देखा है कि 1 से लेके बल्कि प्ले और नर्सरी, ये बच्चे जो ज़्यादातर अपने पेरेंट्स की केयर में है ना, तो मदर्स को भी जो है ना वो ज़्यादा फोकस करती हैं, और छोटी क्लासेस जो अल्हम्दुलिल्लाह ये वाकई बहुत माओं की तरह बहुत तवज्जो करती हैं। इनमें ये कम मसला है। मैं कहती हूँ जो ये 1 क्लास से लेकर ना तो 10 क्लास तक, आप 10 के स्टूडेंट को का भी बैग पकड़ के देख लेना, हर उसका पेज अलग अलग हुआ, बुक्स बची हुई हैं, कापी के बाहर वाला जो है ना वो टाइटल नहीं है, बच्चे का नाम नहीं लिखा हुआ, और ना ही टीचर इसकी ताकीद कर रही हैं। ये बड़ी परेशानी वाली बात है कि जो है ना ये तरबियत है जो हमने देनी है बच्चों को। सिर्फ रट्टा लगवाना या वक्त जो आधा पौना घंटा पूरा करके आ जाना, वो ये फॉर्मेलिटी, ये नहीं बात अच्छी।
ये जो है ना बहुत ही मैं देख रही हूँ कि मुझे इंतहाई इन चीज़ों की ना कोफ्त समझे कि हो रही थी कि ये बच्चों में क्या हो रहा है, और ये चीज़ें बच्चे करेंगे, उन्होंने करना, वो तो बच्चे हैं, उन्हें तो नहीं शौर, ये हमने उनको शौर दिलाना है कि अपनी चीज़ की हिफाजत खुद करनी है, उसको बाइंड अप करें, बैग साफ सुथरा रखें, और अगर फट गई है तो उसको जो है ना कवर करवाएं। लेकिन अगर टीचर इसकी ताकीद ही नहीं करेंगी तो वो बच्चों की फटी हुई किताबें कापियाँ आप हर बच्चे की आप देख लें कि मैं कहती हूँ हर क्लास में सिर्फ कोई 10% बच्चे होंगे जिनके कोई चीज़ें साफ होंगी, सबकी फटी हुई हैं, और आप कोई भी टीचर जो है ना वो नहीं कहती बच्चों को। तो माएँ तो घर में तो कम ही तवज्जो देंगी, आप किया करें कोशिश। मैं कहती हूँ कि वो अंकल खालन की पोती हैं ना, वो आती हैं अकेडमी के टाइम, बच्चियाँ छोटी बच्चियाँ प्ले में पढ़ती है, तो बच्ची की ना वो बड़ी बहन ने इस तरह का थोड़ा सा पेज ऐसे फाड़ा ज़रा सा, तो वो इस कदर वो परेशान बच्ची हुई है। ये स्कूल की तरबियत है कि स्कूल में टीचर्स ने या एक पेरेंट ने जिस तरह से फोकस करना है, बच्चे इस चीज़ पे गौर करते हैं, और पेन इस तरह लगा दिया और इस पर वो इंतहाई परेशान हो गई कि मेरी जो है ना वो कापी पे पेन क्यों लगा दिया। और ये चीज़ें अगर हम अपने बच्चों को शुरू से बताएं ना 1-2 साल, तो बच्चे बहुत अपनी चीज़ों का ध्यान रखते हैं। सिर्फ यह कि हम बताते नहीं, उनको शौर नहीं दिलाते। तो इन चीज़ों का जो है ना ये अब नेक्स्ट आज कल से ही क्लास में जाके बच्चों की तरह तवज्जो करें, ये बच्चे पेज ना फाड़ें, फिर फाड़ के उन्होंने डेस्कों के अंदर घुसाए हुए हैं, डस्टबिन भरी हुई हैं, कोई इधर फेंके हुए हैं, वो इधर फेंके हुए हैं। सिर्फ वजह यह है कि हम उनको बार बार नहीं ना कहते, जिस वजह से रूम में भी फिर कापियाँ ही फटी हुई हैं। हालांकि एक पेज भी उनको इतना शौर होना चाहिए कि जिस पे हमने पढ़ना लिखना है, ये पेज ज़मीन पे भी नहीं गिरना चाहिए। ये एक अदब है, आप इसको नीचे ना गिराएं, किताब से ना फाड़ें, अगर फट गया तो इसकी दोबारा हिफाजत करें, इसको फिर कवर करें। इस तरह हम खुद बताएंगे तो फिर बच्चे समझ जाएंगे, हम सिर्फ कमियां बताते नहीं हैं। तो नेक्स्ट ये इस पर गौर कीजिएगा। आखिरी पॉइंट लिख लें, पॉइंट नंबर 5, स्टूडेंट्स की लिखाई बेहतर करने के लिए, स्टूडेंट्स की लिखाई बेहतर करने के लिए हर लफ्ज़ के दरमियान मुनासिब वक्फा रखवाएं, नुक्ते, दंदाने, शोशे, ये मैं वर्ड अलग-अलग इसलिए लिखे हैं कि आपको पहचान होगी ये क्या है। नुक्ते, दंदाने, शोशे दुरुस्त लिखने की पहचान करवाएं। लिख लिया। ये ज़्यादातर मसला आ रहा है 1-2 से लेके ना 1 तक ठीक है, 2 से लेके 10 तक। बड़ी क्लासेस की बच्चियों की इमलाही गलतियाँ भी बहुत हैं और राइटिंग बहुत बैड है, और छोटे बच्चों में जो एक प्रॉब्लम आ रही है वो मैं अभी ये लिख देती हूँ, नेक्स्ट नहीं होनी चाहिए। मैं अलग-अलग भी टीचर्स को बताया, आज मैं रिपीट भी करती हूँ। तो नेक्स्ट री चेकिंग में ये चीज़ों का ख्याल रखना, ये सिर्फ हमारे लिखने की हद तक नहीं होनी चाहिए। ये मैं वाइट बोर्ड पे आपको कुछ बहुत ये टाइम लग जाएगा ज़्यादा, तो कुछ बातें जो अल्फ़ाबेटिकल हरूफ़े तहज्जुदी और अल्फ़ाबेटिकल ये मैं लिखने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि जो हमारे बच्चे में जो मुझे देखने में आया जो हमारे बच्चे कर रहे हैं और अभी क्लासेस में कर रहे हैं जो बहुत गलत है, और ये उनका बचपन है, हमने यहाँ से अगर गलत सिखा दिया तो एक हमारी ये गलती बहुत बड़ी होगी। तो ये मैं देखती हूँ जिस तरह अब 2 क्लास से लेके ना 1 से लेके तो ये जो तो 4 लाइन्स 4 क्लास तक तकरीबन ये यूज़ करते हैं। बच्चे हमारे क्या करते हैं कि अगर हमने ए लिखना है तो ए कैसे लिखना है, हम तो जो है ना जो एक आपकी कापीज़ पे आप प्ले और नर्सरी की कापी को रीड कीजिएगा कि लिखने का अंदाज़ क्या है कि बच्चों को यहाँ से स्टार्ट करना है, ये यहाँ से नीचे को पेन आएगा ये, और फिर ये क्या होगा इसको हम गुलाई में ऐसे करेंगे। अब हमारे बच्चे कैसे लिखते हैं, हम अगर उनको लिखने में बताएंगे ना कि बच्चे को पास खड़े होकर तो बताएंगे कि बेटा इस पेन को आपने ये 4 लाइनें हैं, ये जो दूसरी लाइन है यहाँ इस पेन को यहाँ पे रखेंगे और इसको हम नीचे को ले आएंगे और फिर थोड़ा सा ऐसे नीचे को करेंगे, फिर इसकी हम गुलाई को यहाँ से पकड़ के हम
ऐसे बनाएंगे। लेकिन हमारे बच्चे मोस्टली वो क्या करते हैं, एक ऐसे लिख रहे हैं, ये नीचे से तीसरी लाइन से शुरू करते हैं और ऐसे करते हैं। ये इन चीज़ों का ये बहुत गलत है और ये बच्चा सारी ज़िंदगी उसका जो है ना फ्यूचर बनना ये गलत है। और इस चीज़ पे अगर हम नहीं गौर करेंगे तो बहुत बड़ी बच्चों के साथ ज्यादती करेंगे। अब उर्दू में बच्चे क्या लिख रहे हैं, अगर बच्चे ने मैं लिखना ना, मैं कहाँ से लिखा जाता है, मीम से शुरू होता है, फिर जो है ना नून ना हम ऐसे लिखेंगे, ऐसे लिखते हैं हमारे बच्चे। मैं हकीकतन बता रही हूँ, मैं बच्चों को लिखते देखा है इसलिए मैं बता रही हूँ। हमारे बच्चे क्या करते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं, ये इंतहाई गलत है। अगर इन चीज़ों की आपको नहीं पता होगा तो बच्चे तो फिर वो करते जाएंगे। इसीलिए जो ट्रेनिंग है ना, टीचर्स ट्रेनिंग, ये इंतहाई ज़रूरी है टीचर्स के लिए। तो ये फिर चीज़ें, अब जैसे हमारे स्कूल का नाम है सफिया अनवर, अब साद को जो है ना वो कैसे लिखना है, ये लंबाई में लिखा जाता है। हमारे बच्चे क्या लिखते हैं, ये, बल्कि मोस्टली टीचर्स भी जो आती हैं वो ऐसे ही लिखती हैं। ये क्या है, साद, ये साद लिखा हुआ। साद को लिखने के लिए हम कैसे लिखेंगे, थोड़ा सा लंबाई में लाइन के ऊपर ये इसको रखेंगे, थोड़ा सा लंबाई में लाएंगे साद को, फिर इसकी इस तरह छोटी सी कुंडी बनाएंगे, फिर ये साद हो गया, फिर इसके साथ हम फे बनाएंगे, फिर इसकी ये बनाएंगे, और फिर जो है इसका ये बनाएंगे। और अब बच्चे इसमें और भी क्या गलती करते हैं कि यहाँ पे ये के नुक्ते हमने यहाँ पे लगाने हैं, बच्चे हमारे यहाँ पे लगा देते हैं, और फे का नुक्ता अगर इधर लगाना है बच्चे यहाँ लगा देते हैं। यानी मैं ये मेन बातें बता रही हूँ कि बच्चों को हमने ये बताना है कि नुक्ता कहाँ पे आना है, और ये किसके नुक्ते हैं, फे का नुक्ता है, ये का नुक्ता है, या किसका नुक्ता है। और मीम को जो है, जब हमने मीम लिखना है तो वो इस तरह गोल में ऊपर को नहीं लिखते, मीम को हमेशा जो है ना ऐसे नीचे को लिख देते। अगर हम बच्चे इस तरह करेंगे, ये भी रंग है, और मीम की हमेशा जो है ना हम बनाई करेंगे। इसको बच्चों को ये बेसिकली क्लासेस में हम बताएंगे बच्चों को। अब जी बच्चे कैसे लिखते हैं, जी हमें कैसे लिखना चाहिए कि ये बच्चों को बताना है। ये खास तौर पे ये जो शुरू क्लासेस में कापियाँ लगाई हैं ना, इनका मकसद क्यों है, तो हम तरह तरह की कापियाँ क्यों लगा रहे हैं बच्चों को। हम एक ही कापी पे कहते सारा काम कर लो, मैथ का भी उसी में कर लो, इंग्लिश का भी कर लो, उर्दू का भी कर लो, अलग अलग कापियाँ क्यों लगाई हैं, क्योंकि हमने बच्चों का फोकस करवाना है कि इस लाइन से कौन सा वर्ड शुरू होगा। ये इंग्लिश का है तो इंग्लिश की जैसा कि मैं जी लिखने लगी हूँ तो जी का हम पहले सब बच्चों को बताएंगे कि बच्चों इधर देखो मैं कैसे लिखने लगी हूँ। अब मैं आपका फोकस करवाया होगा ना, इसी तरह हर बच्चे का आपको एक तरफ फोकस हो। मैंने उनको बताना है ये लाइनें कितनी है, 1 2 3 4। अब मैंने ये पेन कहाँ पे रखना है, मैंने 2 वाली लाइन पे पेन रखना है, और मैंने लेके कहाँ तक आना है, लास्ट 3 वाले पेन तक लेके आऊंगी, और यहाँ ही छोड़ूंगी थोड़ा, तो फिर इसको ऊपर को लेके जाऊंगी। आप नहीं तो आप 2 लाइन तक भी ले आ सकते हैं, यहाँ पे आप छोड़ देंगे। फिर इसको हम अब इसको जो जी मुकम्मल करने के लिए हम ऊपर से यहाँ से नहीं पेन रखेंगे, थोड़ा सा नीचे से यहाँ रखेंगे, और अब इसकी गुलाई बनाते जो है हम ये ऊपर की लाइन को टच करते हुए नीचे की लाइन को टच करते आएंगे। और हमारे बच्चे क्या करते हैं, ये यहां से वो स्टार्ट कर रहे हैं। आप सुबह ही जाकर अपनी क्लास में कापियां देखिएगा, और ये इस लाइन को भी पार कर गए हैं, लाइन को भी पार कर रहे हैं। या फिर बहुत से स्टूडेंट ऐसे करते हैं कि जो लफ्ज हमने जैसा बी लिखना मैंने 3 लाइनों में, ये जो है 3 लाइनों में आएगा। अब फिर इसको वैसे ही गुलाई के लिए टच करेंगे 2 लाइनों में, इसको खत्म भी। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, वो आपको नजर आ रहा है एंड पे, यानी उन्होंने 3 लाइनों में नहीं लिखा बी, उन्होंने क्या लिखा, और इस पे टिक टिक होता जा रहा है चेकिंग में और रीचेकिंग में भी। ये चीजें गलत हैं। और ये सिर्फ ये नहीं, हमारे स्कूल में बहुत से स्कूलों में, ये बहुत कम स्कूल है जिनको हम फिर कहते हैं ना ये बड़े स्टैंडर्ड के स्कूल हैं, उन स्कूलों में सबसे पहले वो टीचर्स की ट्रेनिंग इन्हीं चीज़ों की करते हैं
तब जाके जो ना जब टीचर को शौक होता है ना कि मैंने ये 4 लाइनें हैं और हर कैपिटल पे मैंने बच्चों को बताना है, लेटर पे बताना है कि अब आपने पेन फर्स्ट पे रखना है, 2 पे रखना है, 3 पे रखना है या 4 पे रखना है। बच्चे को पता होना चाहिए कि अब मैंने जब यूज़ करना है तो मैंने पेन को कौन सी लाइन पे रखना है। एम अगर मैंने कैपिटल लिखना है तो मैं क्या करूँगी, मैं ये तीसरी लाइन से पेन रखूँगी, ऊपर पे ले जाऊँगी, फिर मैं नीचे आऊँगी, फिर ऊपर, फिर नीचे। अगर मैंने शार्ट लिखना है, कैपिटल में उसमें स्मॉल लेटर में लिखना है तो मैं दूसरी लाइन पे पेन रखूँगी, फिर नीचे इस लाइन को टच करूँगी, फिर ऊपर, फिर इस लाइन को टच करूँगी, फिर ये। अगर मेरा एम जो है वो ऐसे होगा, ये राउंड है क्योंकि ये लाइन को ऊपर वाली लाइन को भी क्रॉस कर गया, नीचे वाली को भी क्रॉस कर गया। ये तो है हमारे जहाँ तक 4 क्लासेस तक 4 लाइन्स लगती हैं उनका। अब 5 से लेके 10 तक जो है ना 4 लाइन्स तो नहीं यूज़ हो रही। अब इनका मैनर्स क्या होना चाहिए, क्योंकि उनको भी तो हमने बेसिकली यही चीज़ें बतानी है ना। उनके लिए अगर हम 1 ये यूज़ कर रहे हैं, 1 लाइन यूज़ कर रहे हैं, अब मैं लिख रही हूँ संडे, अब 1 लाइन हमने यूज़ करनी है। मैंने इसका पैटर्न बना लिया, ये कैपिटल है, फर्स्ट तो कैपिटल लेटर ही आएगा ना, बाकी सारे स्मॉल लेटर लिखने हैं। अब मैंने अंदाजे से ये देखना है कि मेरा हाफ जो है वो इतना आ गया। अब ये इसके अंदर जो है ना, जो जितने भी ये 2 लाइन्स वाले वर्ड हैं वो मेरे इसके अंदर आने चाहिए। जो मेरे 3 लाइन वाले वर्ड हैं वो सारे जो है ना वो इसके बराबर आने चाहिए, क्योंकि हमारे पास तो अभी ये तो हमने सिखाया था छोटी क्लासेस में 4 लाइनों के पैटर्न। अब बड़ी क्लासेस में 4 लाइनें तो नहीं है, लेकिन पैटर्न से हमें हिलना नहीं है। अब क्या करेंगे, ये एक जो आइडिया में छोटी क्लासेस से सीख लिया उसके मुताबिक अब हम यू लाइन को टच करता हुआ, एन, डी, अब डी आ गया। ये कितनी लाइनों में होता है, 3 लाइनों में। अब हम 3 लाइनों के पैटर्न के ऊपर जो है ना वो यहाँ पे जाएंगे, और जो इसकी गुलाई है वो 2 लाइनों के बराबर होती है, इसको हम ये करेंगे। और वाई जो है वो आखिरी 3 लाइनों में होता है। हम पहली 2 लाइनों से स्टार्ट करेंगे और नीचे वाली 3 लाइनों को जाके टच करेंगे, संडे। अगर आप इस पैटर्न को अभी देख सकती हैं, आप ये कंप्यूटराइज राइटिंग देखिए, फ्लैक्स पे इंग्लिश में लगे ना नेम लिखे हुए हैं। अब ये देखें कि जितने भी वो कैपिटल लेटर हैं या जो 3 लाइन्स के हैं वो थोड़े से ऊपर है। जैसे मैं पढ़ रही हूँ मिस्टर सरफराज अहमद, उस पर आप देखें F G A, ये 2 लाइन में, 2 लाइन्स में, Y 3 लाइन्स में। हालांकि हमारे पास ये लाइन्स नहीं है, लेकिन हम सेम उसी पैटर्न पे आए हैं, और यही पैटर्न आप ये हर नेम में भी चेक कर लें। और हमारे बच्चे क्या करते हैं, वो जब लिखते हैं ना तो वो मोस्टली ये क्या कि हमें अवेयरनेस नहीं है, इसलिए हम बच्चों को नहीं बता रहे। आप ये गौर कीजिएगा, बच्चे जब करते हैं ये देखिए, ये सेम पैटर्न है, वो नहीं है जो हमारा 4 लाइन वाला होना चाहिए। तो अब जो है ये काफ़ी, ये मैंने लिखी हुई है आपकी जो है सारे हरूफ इसके अंदर, लेकिन काफ़ी टाइम लग जाएगा इसको लिखवाते। तो अगर तो आप चाहती हैं तो ये हमारे पास टाइम होता है छुट्टी के बाद आधे घंटे का। अगर उसके अंदर हर टीचर मुझे पर्सनली लिख के दिखाए ताकि मैं उसको पर्सनली जो है ना उसकी इजरा कर सकूँ, वो ज़्यादा बेहतर होगा। कापियाँ बड़ी होती हैं जिसमें ये लाइनें होती हैं जी, काफियाँ तैयार होती जी, हैं, जी, तो जी। फिर आपने उनको सिखाना है ऐसे। जी बिल्कुल सिखा, उसको प्लेस कहाँ पर कर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी। अगर मैं थोड़ी सी बात करने लगा हूँ। मैडम ने जो बात की है ना बच्चों के बारे में,
مجھے خوشی ہوئی ہے اس چیز کی کہ جس طریقے سے میڈم نے آج آپ کو سب کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، تربیت دینے کی کوشش ہے، اور میڈم کو پتہ ہے کہ میں کلاسوں میں جا کے اسی طرح سب کو تربیت دی ہے، جی اسی طریقے سے لکھ کے نہیں دی، لیکن میں بتایا کہ یہ طریقہ کار ہوتا ہے. جو استاد ہوتا ہے نا جب وہ گھر سے آتا ہے نا تو یہ کرسی اس کے لیے نہیں ہوتی، بیٹھنے کے لیے نہیں ہوتی، اس کا استاد کا کام یہ ہے کہ وہ جب اپنی کلاس میں آیا، جب جیسے بچے آئے نا پہلے تو انہیں اپنے ان بچوں کو ریسیو کرنا ہے خوشی کے ساتھ، مسکرا کے. ان کا جو آپ کا فیس ہے نا بچوں کے سامنے اس طرح ہونا چاہیے کہ جیسا خوبصورت مسکرا کے کہ بچے دیکھ کے آپ کو خوش ہو جائے، وہ بھی ہنسنا شروع ہو جائے. اور جب بچوں کو آپ ریسیو کر کے کلاس میں لے کے جائیں، پھر سب سے پہلے آپ بچوں کو بٹھائیں اور ان سے پوچھیں کہ آج آپ گھر میں کیا کھایا ہے، ناشتہ کر کے آئے ہو نہیں کر کے آئے، کوئی ایسی کوئی بات ان کے ساتھ کریں جو ان کا دل خوش ہو جائے. بچے اس طرح کی کوئی سٹوری ان کے ساتھ کی جائے، پوچھ گچھ کی جائے کہ بچوں کا دل خوش ہو جائے. تو وہ جب بچے خوش ہوں گے نا تو وہ خوشی سے کام کریں گے، ان کا ذہن کھلتا ہے، ذہن کھل جائے گا ان کا. تو اسی طرح استاد اگر کلاس میں آیا تو جیسے انہوں نے کہا ہے بس ٹھیک ہے، بچہ کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے، استاد کو پتہ ہی نہیں، تو وہ کلاس میں بچے کیسے کامیاب ہوں گے. اور کافی دفعہ میں نے خود بھی دیکھا ہے اور میڈم نے بھی دیکھا ہے کہ ٹیچر جا کے وہاں پہ بیٹھی ہوئی، بھائی وہ گھر سے سونے کے لیے تو نہیں آئی نا، اس نے جو 3 گھنٹے 4 گھنٹے یا 6 گھنٹے ٹائم پہ نا وہ بچوں کے لیے آئی ہے نا، ان کی تربیت کے لیے آئی ہے نا. جب تک میری اپنی تربیت نہیں ہوگی تو میں دوسرے کی تربیت نہیں کر سکتا. تو یہ آج کا جو یہ منتھلی ہماری میٹنگ ہوتی ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنی تربیت کرنی ہے، ہم نے خود سیکھنا ہے، تو پھر ہم دوسروں کو سکھا سکیں گے، پھر ہم دوسروں کی تربیت کر سکیں گے. اور ہر دفعہ ہر میٹنگ کے اندر آپ کے ساتھ ایک ہی بات کی جاتی ہے کہ سب سے ضروری جو پہلا پوائنٹ ہے نا ہمارا وہ ٹائم کی پابندی ہے، جس کے اوپر ہم عمل نہیں کر رہے. کچھ میری بیٹیاں وہ بالکل ٹائم سے آ رہی ہیں، باقی بچیاں جو یہاں سے جب اٹھ کے چلے جاتے ہیں نا تو پنجابی کہتے ہیں نا ایک دو سنو تو دو کٹ چھوڑو، ایک کان تو سنیا دوسرے تو کٹ چھڑے باہر. تو یہ چیز جو ہے نا ہمارے لیے یہ نقصان دہ ہے، یہ ہماری بہتری کے لیے نہیں ہے. ہم کہیں نا کہ ہمارا فیوچر ماشاءاللہ بہتر ہو جائے گا جب ہماری تربیت ہو جائے گی. جب ہماری تربیت نہ ہوئی تو ہم نے آگے والی نسلوں کی کیسے تربیت کرنی ہے. میری بیٹیوں، آپ سب نے ایک دن ایسا آنا ہے کہ اپنے اپنے گھر میں جانا ہے، تو پھر آپ کا جو آنے والا ٹائم ہے آپ اپنے بچوں کی کس طریقے سے تربیت کر سکو گے اگر آپ کی اپنی تربیت نہ ہوئی تو. تو ہر میٹنگ کے اندر میرا یہی آپ سے سوال ہوتا ہے، ریکویسٹ ہوتی ہے کہ بیٹا اچھے طریقے سے پہلے ہم اپنی تربیت کریں، پھر کلاس کے اندر ان بچوں کی تربیت کریں. یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بھی ہے، اللہ کو بھی راضی کرنے کا ہمارے پاس ایک ہی یہ طریقہ ہے، اور ہمارے اپنے لیے سب سے زیادہ بہترین مفید یہ چیز جو ہے نا یہ عمل ہے کہ ہم اگر گھر سے آئے ہیں، ہماری 6 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، 4 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، کس کام کے لیے آئے ہیں اس کام کے اوپر ہمارا فوکس ہونا چاہیے. گھر سے جب ہم نکلے گھر کے جو حالات ہے وہ گھر میں چھوڑ کے آ گئے، جب یہاں پہ آئے ہیں جس کام پہ بھی آئے ہیں پھر ہمارا پورا فوکس اس پہ ہونا چاہیے. تو اگر آگے ٹیچر نے وہ سارا کہ یہاں پہ بیٹھنا ہے جہاں بس بیٹھی ہے کر کے، تو بچے بھی تو اسی طرح بیٹھیں گے نا. بچے بھی ایک طرح، جیسے یہ پیپر ہے، یہ کہا میڈم نے کہا کہ بچے پیپر پھاڑ کے پھینک رہے، کوئی ادھر پھینک رہا ہے کوئی ادھر پھینک رہا ہے. ہر کلاس کے اندر باسکٹ رکھی ہوئی ہے نا، کوئی کلاس ایسی ہے جدھر باسکٹ نہیں ہے؟ کیونکہ میں نے آج تک اسکول کے اندر، آپ کو بھی پتہ ہے میڈم سامنے بیٹھی ہے، کسی قسم کی فیسلٹی مجھے کہا گیا ہو تو جو آپ کو مہیا نہیں کی تو پھر وہ اس کا ذمہ دار میں ہوں، وہ میری کتائی ہے، میری غلطی ہے، لیکن میں ہر چیز مہیا کر کے دیتا ہوں الحمدللہ. تو پھر جیسے میں یہ سامنے ابھی میڈم سامنے کھڑی ہو کے آپ کو بتا رہی تھی، جب میں بات کر رہا ہوں تو میں دیکھ رہا ہوں سب کو، تو میرے سامنے اگر کوئی بھی بچہ کو پیپر پھاڑ رہا ہے کچھ کر رہا ہے تو مجھے نظر تو آ رہا ہے نا. تو میں فوری طور پہ
उस बच्चे के पास करीब चला जाऊंगा, वहाँ पे ये इस जगह पे खड़ा तो शोर नहीं करना कि आप क्या कर रहे हो, ताकि वो सब बच्चे कंफ्यूज हो जाए। उस बच्चे के पास चले जाना है, जाके आराम से उसको कहना है बेटा ये काम अच्छा नहीं, ये ना फाड़ो, ये आपके लिए नुकसान दे, ये अच्छी चीज़ नहीं, ये अच्छी बात नहीं है। उसको जब हम मोहब्बत से समझाएंगे, बताएंगे, तो उसके ज़हन में वो चीज़ बैठेगी। अगर हम दूर से आवाज़ देंगे ना, उसको शोर करेंगे, एक तो वो सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे और वो बच्चे के ज़हन पे बोझ आ जाएगा, तो समझने की बजाय वो दूसरी तरफ चला जाएगा। तो इससे बेहतर होता है कि बच्चे के करीब जाओ और जाके मोहब्बत से उसको कहो कि भाई ये नहीं, ये अच्छी बात नहीं, ये नुकसान हो रहा है, ये तो गलत है, इसको इस तरह नहीं करना, इस तरह करना है। तो जब आप समझाएंगे तो कभी इस तरह नहीं हो सकता। ये हमारी कमज़ोरी है कि हम पीछे बैठ रहते हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं, बे करें, हम अपनी बातों में जाकर घर की को बात देन में आ गई, या कोई और बात देन में आ गई, या अपनी को बुक पकड़ के बैठे हैं। तो ये बेटा काम जो है ना, ये सही नहीं है। हमें क्लास के अंदर जब आना है तो हमारा फोकस पूरा, वो पूरी जो हमारे सामने क्लास बैठी है ना, चाहे किसी के पास 10 बच्चे हैं, या 20 हैं, या 30 हैं, उनका फोकस उनके ऊपर होना चाहिए, तो फिर हम कामयाब हो सकते हैं, तो बच्चे भी कामयाब होंगे इंशाअल्लाह ताला। तो मेरा ख्याल है कि बेटा आपको पता है हर दफ़ा मैं यही बात करता हूँ। तो अब दोबारा मैं ये कहूँगा कि आज हमारे पास ख्वाजा साहब आए हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह डेनमार्क में बच्चों को पढ़ाते हैं। अब तो खैर रिटायर है, अभी नहीं पढ़ा रहे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये सिर्फ उस्ताद, बच्चों को पढ़ाने के उस्ताद नहीं है, उस्तादों के उस्ताद हैं। तो आज हम कोशिश करेंगे कि इनसे कोई ऐसी मफीद चीज़ें हमें मिल जाए जो हम हासिल करें, जो हमारी तरबियत के लिए, हमारे फ्यूचर के लिए कोई बेहतर साबित हो। तो ख्वाजा साहब क्वेश्चन आपका जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले एक सवाल है छोटा सा मेरा, कि जो बच्चियाँ मुझे पहले से जानती हैं वो हाथ खड़ा करें, जरा थोड़ा सा हाथ ऊपर हो, और जो मुझे नहीं जानती वो मुझे बता दें ज़रा। और जो बच्चियाँ जानती हैं उनको पता है कि मेरे व्यूज़ क्या हैं, ठीक है। तो हाजी साहब ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, एजुकेशन, तालीम। तालीम मरकब है तालीम और तरबियत का। जब बच्चा स्कूल में आता है तो सबसे पहले उसको किस चीज़ की ज़रूरत होती है? उसको सबसे पहले तरबियत की ज़रूरत होती है। हाजी साहब को बता उसको तरबियत की ज़रूरत होती है। तालीम के लिए उसके पास अगले 16, 17, 18, 20 साल जो है पड़े होते हैं, लेकिन अगर उसकी बेसिकली तरबियत ख़राब हो जाए तो उसकी तालीम भी ख़राब हो जाती है। तो यूरोप में जो है, मैं आप मुझे मिसाल देनी पड़ेगी ना। जी जी। यूरोप में जो है जब बच्चा दाखिल होता है, एक तो उसकी उम्र को हम 6 साल की उम्र का बच्चा लेते हैं। ये चाहे अमेरिका है चाहे यूरोप है, हम 6 साल से पहले आप बच्चा भी लेते हैं। 6 साल का बच्चा हम लेते हैं, और पहला 1 साल या 2 साल जो है हम उसकी नर्सरी, जिसको आप यहाँ पर बोलते हैं, तो उसको हम तरबियत जो है ना देते हैं। तरबियत क्या देते हैं? सबसे पहले जो हम एक काम करते हैं वो कहते हैं भाई इस बच्चे को ट्रैफिक सिखाओ। ट्रैफिक का जो है ना, उसके लिए क्या करते हैं, हम ड्राइंग बुक्स उनको दे देते हैं, खाली होती है, लकीरें पड़ी होती है, ज़ेब्रा क्रॉसिंग बड़ा होता है, इशारे बड़े होते हैं, रंग नहीं। उसमें कहते हैं बच्चे को हम रंग भरो, लाल बत्ती, पीली बत्ती और सब्ज बत्ती, जो उसमें रंग भरो। बच्चा अपनी सेंस के मुताबिक जो है ना उसमें रंग भरता है। अगर उनको पता नहीं चलता तो उस्ताद उनके जो है, अच्छा उस्ताद भी जो है ना 2 होते हैं। जी जी। अब प्रॉब्लम है वसाइल, बात वसाइल की होती है। उस्ताद जो है क्लास में 2 होते हैं, एक उस्ताद होता है, एक तरबियत देने वाला होता है। अब वो बच्चे जो है सबसे पहले जो है ना रंग भरते हैं। 1 हफ्ता हम उनको देते हैं कि आप जो है ना, एंड ये होता है कि आखिरी बच्चे तक जो है वो मुकम्मल तौर पर उसमें रंग भर लेते हैं, बिल्कुल ठीक रंग भर लेते हैं।
تو اب کیا ہوتا ہے کہ لوکل پولیس اسٹیشن سے کانسٹیبل آتا ہے جی وہ کانسٹیبل جو ہے نا ان کو اپنا تعارف کراتا ہے اور پھر ان کے جو ہے نا جو انہوں نے کام کیا ایک ہفتے میں اس کو دیکھتا ہے وہ کہتا ہے یہ تو جو ہے نا بڑا اچھا کام ہے بہت نفیس ہے اس کی جیب میں ٹافیاں وغیرہ پڑی ہوتی ہیں جس سے زیادہ خوش ہوتا ہے ٹافی دے دیتا ہے دیتا سب کو ہے لیکن جس سے پہلے اس کا تعارف ہوتا ہے اس کو دے دیتا ہے ہم بچے کو باہر لے کر جاتے ہیں پریکٹیکل کرانے کے لیے دو استاد جو ہے ایک طرف کھڑے ہو جاتے ہیں پولیس کانسٹیبل والا جو دوسری سائڈ بھی کھڑا ہو جاتا ہے یہ بینا امریکن ماڈل بھی یہی ہے جی جی تو بچے کو ہم کہتے ہیں کہ بس سڑک پار کرو بچے بھی چونکہ رنگ بھرے ہوتے ہیں زیبرا کراسنگ میں نشان لگائے ہوتے ہیں بتیوں میں رنگ بھرے ہوتے ہیں تو بچہ جو ہے نا دائیں دیکھتا ہے پھر بائیں دیکھتا ہے پھر دائیں دیکھتا ہے سڑک کراس کر جاتا ہے اگر کوئی ٹریفک نہ ہو تو سڑک اب ادھر جاتا ہے تو اس کے منہ میں ٹافی ڈال دیتا ہے جو بچہ ہے نا وہ مرکزی کردار ہے تعلیم و تربیت کا اور یہ تربیت کا انداز ہے اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کوئی برائی والی بات نہیں ہے کہ یہاں یہ ہوتا ہے وہاں یہ ہوتا ہے یہ سیکھنے والی بات ہے سیکھنے والی بات ہے اچھی چیز جہاں بھی آپ کو ملے اس کو اڈاپٹ کریں بالکل اور بری چیز جہاں بھی ملے اس سے جو ہے کرارہ کشی کریں اب بچہ جو ہے وہ رات کو 10 بجے 11 بجے بھی آتا ہے سڑک کو دائیں بائیں دیکھتا ہے ٹریفک نہیں ہے تو وہ سڑک پار کرے گا ورنہ اگر ٹریفک آ رہی ہے تو وہ سڑک کبھی پار نہیں کرے گا جیسے میرا ایک برادر ان لا ہے تو وہ MBA تھا اور کمپنی میں بہت بڑے پوسٹ کا بالغ تھا میں کراچی سے ایئرپورٹ سے آ رہا تھا شہر کی طرف تو وہ لال بتیاں کراس کرتے جا رہے تھے جی جی اب میں نے ان کو کہا کہ آپ لال بتی کراس کر رہے ہیں انہوں نے کہا آ کوئی نہیں رہا اب قانون کا احترام یہ ہوتا ہے کہ قانون سو رہا ہے یا جاگ رہا ہے اس کا احترام کرنا ہے اور یہاں بھی یہ حساب ہے کہ آپ جو ہے نا لال بتی کراس کر جاتے ہیں لال بتی پر آپ نے کھڑا ہونا ہے تو یہ تو ایک بات ہوئی یہ ہے بات تربیت کی ہم بچے کو پہلے 2 سال جو ہے نا تربیت دیتے ہیں اس امید پر تربیت دیتے ہیں کہ اس نے باقی ساری زندگی پڑھنا ہے باقی ساری زندگی اس نے تعلیم حاصل کرنی ہے تو اس کو جو ہے نا تربیت کی سب سے زیادہ ضرورت ہے تو میری بیٹیوں آپ نے بھی جو سب سے زیادہ جو چیز جیسے حاجی صاحب نے فرمایا تھا نا آپ نے بھی سب سے پہلے جو چیز دیکھنی ہے وہ تربیت ہے ایک بچہ کاغذ کیوں پڑھے گا دیکھیے نا اس کے ذہن میں خلفشار ہے تو وہ کاغذ پڑھ رہا ہے نا آپ اس کا مسئلہ حل کر دیں آج اس کو بتا دیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے جیسے حاجی صاحب نے فرمایا ہے ٹھیک ہے ایک تو یہ بات ہوگی یہ ہے تعلیم و تربیت کمبینیشن آف دی ایجوکیشن ٹھیک ہے آپ نے پہلے جو بچے آتے ہیں میں یہاں پر اس لیے بھی آتا ہوں کہ مجھے یہاں آ کر روحانی سکون سا ملتا ہے اسکول میں ان کو ایسے برادران چلا رہے ہیں جو خود تو زیادہ نہیں پڑھے ہوئے لیکن ان کا عملی تجربہ مجھ سے زیادہ ہے ایمانداری کی بات ہے خالد صاحب کے متعلق آپ کو بتا دوں کہ خالد صاحب آپ کتنا پڑھے ہوئے ہیں میٹرک مکمل نہیں کیا لیکن ان کی تحریر میں مجھے جی الحمدللہ دیکھیں ان کی تحریر میں مجھے جو ہے نا میرا اللہ مجھے نظر آتا ہے جی اور میں مدرسہ کی تعلیم بھی ہے نا جی مدرسہ کی تعلیم بھی ہے ہاں جی لیکن دیکھیں لفظ کو بڑھانا لفظ کو جو ہے ترتیب دینا وہ لفظوں کی ترتیب دینا لفظوں کو جو ہے نا لفظوں کا گلدستہ بنا دیتے ہیں گلدستہ بنا دیتے ہیں بالکل اور بہت ساری تالیاں خالد صاحب کے لیے میں یہ سوچ رہا تھا کہ کبھی مجھے ٹائم ملا یا وقت ملا کیونکہ اگر میں سوال کا جواب جو ہے نا فیس بک پر لکھ دوں تو وہ اتنے جو ہے نا وہ پڑھیں گے خوش ہوں گے ذات اپنی ذات تک لیکن جو تعریف ہوتی ہے وہ لوگوں میں ہونی چاہیے بالکل لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے آپ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے اب میں یہاں پر جو ہے نا دوسری بات آپ کی طرف آنے لگا ہوں بچہ جو ہے وہ سب سے زیادہ اس بات پر خوش ہوتا ہے کہ اس کی ٹیچر جو ہے نا شاباش دے زبردست جی
Good. یہ ایک سائیکالوجی ہے, جی. ٹھیک ہے, بچوں کی سائیکالوجی ہے. بچہ خوش ہوتا ہے اور بچہ اس بات پر خوش ہوتا ہے کہ کوئی چیز اس کی جو ہے نا جو وہ چاہتا ہے وہ ہو. تو اس سے میں جو ہے نا اپنی تعلیمی دوران, اب میں جو ہے نا مجھے ریٹائر ہوئے بھی جو ہے نا 15-20 سال ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, اور مجھے نظر کم آتا ہے, جو ایمانداری کی بات ہے. کانوں سے اونچا سنتا ہوں. عمر میری جو ہے نا 83 ایئرز اولڈ ہے, لیکن میں اسکولوں میں جا کر کام کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں جو میرے پاس تجربہ ہے, جو میرے پاس علم ہے, اگر یہ کسی کے کام آ جائے تو میری عاقبت جو ہے نا بن جائے. ماشاءاللہ. بہت خوب. یہ میری عاقبت بن جائے گی. اور اس اسکول سے مجھے پیار ہے, پیار نہیں عشق ہے, کیونکہ یہ میرا سٹارٹنگ اسکول ہے. میں باقی سارے شہروں میں جاتا ہوں, اپنا گوجرا والے میں, یہ دوسرے تیسرے ڈسکا, یہ وہ جہاں بھی وہ ٹائم مانگتے ہیں, اگر میرے پاس ٹائم ہے تو میں فراق دلی سے ان کو دیتا ہوں. لیکن یہ اسکول اگر مجھے رات کو انہوں نے مجھے حکم دیا ہے, ایسا رات میں کیا ہے نا, رات کو انہوں نے مجھے حکم دیا کہ صبح 8 بجے جانا ہے. رات کو میں ایک میٹنگ میں پھنسا ہوا تھا اچھا خاصا, لیکن میں نے کہا جی آپ کا حکم ہے, اور یہ صفیہ انور اسکول جو ہے یہ میرا جو ہے نا پسندیدہ ہے, اور مجھے یہاں جا کر اپنے گھر جیسا سکون ملتا ہے, پیار ملتا ہے, چاہ ملتی ہے, بلبلہ ملتا ہے. میں آپ کی جو ہیڈ مسٹر صاحب ہے, خالدہ صاحبہ, ہم ایک دوسرے کو بہت پرانا جانتے ہیں ماشاء اللہ, اس اسکول کے حوالے سے ہی. تو یاد یہ رکھیں کہ آپ نے بچوں کو جو ٹیمپو دینی ہے نا وہ خوشی میں پڑھانا ہے. اگر غصے میں آپ پڑھائیں گے تو بچے کی سمجھ میں نہیں آئے گا. بچہ اسی بھول بھلیا میں رہتا ہے کہ میں جو ہے نا میں نے کس بات پر میری ٹیچر جو ہے نا خفا ہو رہی ہے, وہ اس کیلکولیشن کو جو ہے نا حل کرنے کے لیے لگا رہتا ہے. تو اس کی بجائے بچے کو جو ہے نا خوشگوار ماحول میں پڑھانا ہے. خوشگوار ماحول میں یہ ہوتا ہے کہ یہ قومی ترانے نہیں ہوتے, یہ قومی جو جس میں جذبہ بیدار ہوتا ہے. میں نے آپ کو بتایا ہوا بھی ہے, اور اس کے کہا بھی ہوا, پریکٹیکل کر کے بھی دکھایا ہوا. ان کو بھی آپ اپنے لیے استعمال کر سکتے ہیں. جب بچے کا ذہن جو ہے وہ خوشی کے موڈ میں ہوتا ہے تو اس میں اس کی کمپیٹنس پاور جو ہے, اس کی ایکسیپشنل پاور جو ہے, اس کو قبول کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ بہت بڑھ جاتی ہے. اور غصے میں بچہ جو ہے نا وہ یہی سوچتا رہتا ہے کہ مجھے کس بات پر, کئی چیزیں بچوں کو نہیں سمجھ آتی, جو غصہ اب اپنا نکال رہی ہوتی ہے. بچے کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بچہ تو یہ کہتا ہے کہ مجھے کیوں جو ہے نا اس نے جو ہے نا ٹیچر غصے ہو رہی ہے. پچھلے دنوں میں نے ایک آپ کو تجربہ کر کے بتایا تھا کہ ٹافیاں دے رہے تھے, ہم یہاں پر ہی تھے, ہم ٹافیاں دے رہے تھے تو ایک ٹافی کر کے دے رہے تھے. میں نے کہا ٹافی کا پہلا ڈبہ بچے کو پکڑائے, بچہ اپنی ٹافی لے ڈبہ آگے کرتے. حال صاحب آپ کا آدھا ٹائم بچ گیا. تو یہ میں نے بھی سیکھا ہوا ہے, یہ نہیں کہ مجھے ودیت ہوئی ہے, نہیں, یہ میں نے بھی سیکھا ہوا ہے. تو یہ اسکول میرا اسکول ہے. جب آپ مجھے بلائیں گی میں آؤں گا, سر کے بال آؤں گا اور خوش دلی کے ساتھ آؤں گا, ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ کا اسکول جو ہے دیکھیں 300 بچے تھے, 300 کی بجائے یا 525 بچے ہو رہے ہیں. تو آپ کا اسکول بڑھوتری کی طرف جا رہا ہے, بڑھ رہا ہے. اللہ کا کرم اور فضل رہے, ٹھیک ہے. کوئی سوال آپ نے کرنا ہے تو اونچی آواز میں مجھ سے آپ سوال کر سکتی ہے, ٹھیک ہے, ورنہ اسی کو کافی سمجھ آج کے لیے آتا ہے. فائد صاحب ماشاء اللہ تھوڑا جا اونچا سوچتے ہیں, اس واسطے کیا جانا ہے کہ سب جس نے بھی بات کرنی ذرا بلند آواز میں کیا. میرا جو اسپیشل ٹاپک جو ہے نا وہ معذور بچے ہیں, ٹھیک ہے. معذور بچے ہیں, ان کے ساتھ چلنا, ان کے ساتھ ان کو تربیت دینا, ان کو پڑھانا, ان کو جو ہے نا لکھانا, اور ان کو اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے سبق دینا, یہ میرا جو ہے نا معذور بچے ہیں. اور وہی اسی میں سے میں ریٹائر ہوا ہوں. لیکن چونکہ بیسیکلی میں ایک استاد ہوں, آپ جیسے, آپ میرے کولیگ ہیں. اگر آپ دیکھیں نا تو آپ میرے کولیگ ہیں. کولیگ کا جو ہے نا ایک دوسرے کے لیے جو ہے نا عزت احترام بڑا فرض ہو جاتا ہے. تو میرے لیے بھی آپ کے لیے میری بیٹیوں یہ عزت احترام فرض ہے. لیکن فرض اس وقت جو ہے نا صحیح ہے اپنا کام کرے گا جب یہ تربیت آپ اپنے بچوں کو بھی دیں گے انشاءاللہ. بیٹا کوئی بھی کوئی سوال کرنا چاہتا ہے خواجہ صاحب سے تو بیٹا آپ کر سکتے ہیں بلند آواز میں کھڑی ہو کے.
किसी के दिल में कोई बात आ रही है, वरना सारा कुछ ठीक है ना। फायदा इस तरह है कि मैं अपनी बेटियों को ये कहता हूँ कि हर बेटी को ये कहता हूँ कि आप अपने पास अपनी पर्सनल डायरी रखें। जी। जो आपके दिल में कोई बात आती है, घर में आई है, बाहर में कुछ चीज़ देखी तो आप उसको लिखे, ताकि आपने अपने पास लिखा होगा तो जब आप यहाँ पे आके मीटिंग में किसी जगह पे बैठेंगे तो आपके वो काम आएगी चीज़ें। लेकिन आज तक किसी ने भी अपने पास नहीं रखी, और मैं शुरू से ये बात कहता हूँ कि क्लासों में जाके मैंने अब का 1 साल हो गया, 1.5 साल में क्लासों में नहीं जाता। नहीं तो शुरू में स्टार्टिंग में मैं क्लासों में जाता था, और हर क्लास में जाके हर उस्ताद को, हर टीचर को मैंने खुद ट्रेनिंग दी है खड़े होके कि मकसद क्या है यहाँ पे आने का। जब मैं देखता हूँ, इस हफ्ते वाले दिन मैंने यहाँ पे सफाई की है सारी, और कमरों में मैंने जाके देखा है नीचे पूरे पेपर और गन पड़ा हुआ है। हालांकि हर क्लास के अंदर बास्केट रखी हुई है, और मैं नहीं समझता कि अगर उस्ताद सामने बैठा है तो वो बच्चे खा खा के नीचे चीज़ें फेंक दी जाए, ये हो नहीं सकता। अभी वो जो सफाई वाली है उसको हम क्या कहें, वो जो टेबल पड़े हैं, लोहे के टेबल बेंच, वो सारे किस तरह उठाएंगे और नीचे जाके वो सफाई करेगी। आज फिर मैं दोबारा बेटा कहने लगा हूँ, मैंने दोबारा क्लासें चेक करनी है, अगर किसी क्लास के अंदर पेपर नीचे पड़ा है तो दूसरे दिन आके वो टीचर खुद सफाई करेगी, उसकी जिम्मेदारी है टीचर की, उस उस्ताद की जिम्मेदारी है जिस कमरे के अंदर वो उस्ताद बच्चों को पढ़ा रहा है। क्योंकि अगर वो सामने उस्ताद खड़ा है और उसकी तवज्जो पूरी बच्चों के ऊपर है, तो कोई भी बच्चा ऐसा कोई हरकत कर रहा है तो हमारा मकसद है तरबियत का। तो पहले आप वो उस्ताद जो है ना बच्चे के करीब जाएगा, जाके उसको बड़े प्यार से मोहब्बत से समझाएगा ये चीज़ जो है ना ये गलत है, ये अच्छी बात नहीं था। ये आप मेरी जेब में देखेंगे ना, ये देखो ये भरी हुई, मैं जिधर जाता हूँ कोई भी पेपर कोई भी काम किया अपनी जेब में डाल देता हूँ, जब घर जाऊँगा जाके एक जगह पे फेंकूँगा। तो ये चीज़ जो है ना ये उस्ताद की जिम्मेदारी है कि उस काम को अच्छे तरीके से कराया जाए। जी जी। इसका मैं आसान सा हल बता देता हूँ, और बहुत ही आसान हल है। ये जो हमारी टीचर्स हैं, हमारी बेटियां हैं, ये जब वक्त ख़त्म होने का हो ना, जी जी, तो ये सब बच्चों को कहे कि मेरे हाथ में नीचे से उठाकर कोई चीज़ रख दो, जी जी, या बास्केट में रख दो या मेरे हाथ में रख दो, जी जी, और जो बच्चा रख देगा मेरे हाथ में उसको छुट्टी। जी जी, जल्दी जाने के लालच में आपका कमरा ऐसे साफ होगा। जी, ये ट्रिक्स हैं, बहुत अच्छी ट्रिक्स हैं। जल्दी जाने के जब बच्चे को छुट्टी होती है तो उसकी कोशिश ये होती है कि वो अपनी चीजें समेटे और निकल जाओ। सही। जल्दी जाने के सिलसिले में ये हम वहाँ पर ये करते थे कि भाई आप इस तरह करें, मेरे हाथ में जो है ना, हम 2 टीचर होते थे, जी जी, मेरे हाथ में जो है ना नीचे से जो है ना जो चीज़ें पड़ी हुई हैं मेरे हाथ में रख दे, जो गंद पड़ा हुआ है या कागज़ पड़े हुए, 2-3 मिनट में कमरा जो होता है ना शीशे की तरह साफ हो जाता है। अपनी मदद आप सबसे ज़्यादा बच्चे को इस बात पर प्यार करें कि अपनी मदद आपके तहत जो है ना वो अपने काम करें, और ये कर देख ले जरा एक दफा कौन कौन करेगा इसको, कौन कौन आजमाएगा इसको, आजमा कर देख ले। 1-2 मिनट आप बच्चे ने पहले जाने के लिए ना वो जो ना आपके लिए हाथ में चीज़ें देगा और आपका कमरा साफ हो जाएगा। क्योंकि ख्वाजा साहब मैंने शुरू से एक चीज़ सीखी है, कुछ लोग कहते हैं तलीम और तरबियत, मैं कहता नो, तरबियत और तलीम। तरबियत यही मैंने आपको पहले बताया था कि तरबियत जो है ना वो पहले 2 साल जो है ना उसका लाजमी जो है ना बहुत, उसके बाद सारी जिंदगी उसने पढ़ना है, उसने PhD करनी है। मेरी बेटी है वो PhD साइकोलॉजिस्ट है, शी इज ए प्रोफेसर इन द यूनिवर्सिटी, ठीक है, लेकिन वो मुझे कहती है अबू कि मैं आपसे सीखती हूँ। और ईमानदारी की बात है कि मेरा भी साइकोलॉजी से तल्लक है, क्योंकि मैं जो हैंडीकैप बच्चों को पढ़ाता हूँ, मैं अपनी बेटी से सीखता हूँ, वो कहती है मैं आपसे सीखती हूँ।
تو یہ کسر نفسی ہونا بھی چاہیے چاہیے کہ آپ جو چیز جہاں سے ملے وہاں سے لے لو. وہاں سے لے لو. اچھی چیز جہاں سے بھی ملے وہ آپ اس کو اٹھا لیں. صحیح. ٹھیک ہے. تو یہ میری بیٹیوں یہ کر کے دیکھو, بچوں کو کہو کہ نیچے دیکھو, فرش پر دیکھو, جو چیزیں پڑی میرے ہاتھ میں ایک ایک چیز رکھو, وہ انشاءاللہ جو ہے نا آپ کا کمرہ صاف ستھرا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. نہیں ماشاءاللہ ہماری دیکھو یہ ساری بیٹیاں سمجھدار ہیں, اور ماشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ادارے کے اندر جتنی عزت ان بیٹیوں کو ملتی ہے کسی اسکول کے اندر یہ عزت نہیں ہے. آپ ہمارے ساتھ بات کرتے رہتے ہیں, ہمیں پتہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ, اللہ نے دیکھے حاجی صاحب کچھ کمیاں تھی آپ میں, میرا مطلب بالکل صحیح بات ہے, یہ تھی, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو اس قوم کا موصل بنا دی ہے. جی. میں ذاتی طور پر آپ کا دوست ہوں, مجھے نہیں کہنا چاہیے گا, نہیں کہنا چاہیے آپ کو, نہیں کہنا چاہیے. اللہ نے آپ کو اس قوم کا, ان بچوں کا والی وارث بنا دیا ہے, اور اس قوم کو اللہ نے آپ کو جو ہے نا یہ ہمارا موصل بنا دیا ہے ایز اے پاکستانی. ٹھیک ہے جی. اور ایز اے ڈینش سٹیزن جی. میں آپ کا جو ہے نا اتنا, میں تو آپ کو ہر دفعہ کہتا رہتا ہوں, لیکن آج میں آپ سب کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو ہے نا جو بڑے گزرے ہیں یہ ان کے حصے کا کام کرتے ہیں. ماشاءاللہ. یہ اپنی کمی کے باوجود جو ہے نا جس سطح پر پہنچ گئے ہیں, بعض دفعہ میں اپنے آپ کو ان کے سامنے بڑا بولنا سا محسوس کرتا ہوں. نہیں دیکھیں, زندگی جو بنتی ہے وہ عمل سے بنتی ہے, باتیں کرنے سے نہیں بنتی. زندگی عمل سے بڑھتی ہے, اور یہ عملی کام کر کے دکھا رہے ہیں. اس عمر میں یہ بھاگ دوڑ, یہ مجھے لے کر آئے ہیں, آپ کو پتا ہے 20 کلومیٹر سے مجھے لے کر آئے ہیں. کس کے لیے لے کر آئے ہیں کہ ہم آج کل ایک دوسرے کا حوال جان سکیں, ایک دوسرے کو اپنے تجربات سے مستفید کر سکیں. وہ سونے پر سہاگا آج حالت شادی کر گئی. ماشاءاللہ میں تو اس چیز پہ خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی رحمت ہے کہ میرے والدین کی, ماں باپ کی بڑی دعائیں ہیں مجھے, کیونکہ میں جو کچھ ان کے لیے کرنا چاہتا تھا وہ تو میں نہیں کر سکا, لیکن یہ مجھے پورا یقین ہے الحمدللہ کہ میرے ماں باپ میرے سے وہ خوش گئے انشاءاللہ. تو ان کی دعائیں, اور میں کہتا ہوں کہ کسی کی ایک بیٹی ہے, کسی کی 2 بیٹیاں, مجھے اللہ نے 100 کے حساب سے بیٹیاں دی اور بیٹے دی ہیں. اور میرے دوست اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت اچھے مفیز دیے ہیں جن سے میں بہت کچھ حاصل کر رہا ہوں, بہت کچھ سیکھ رہا ہوں. اگر اسکول میں نہیں پڑھا تو باہر سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت کچھ حاصل کرنے کی توفیق دی. آپ نے بہت کچھ ہے, اور ہم آپ سے سیکھ رہے ہیں. ہم سب ایک دوسرے سے سیکھ رہے ہیں بیٹا, سب ایک دوسرے سے سیکھ رہے ہیں. وہ میں دیکھیں, میں باہر جو ہے نا, باہر ملک میں جو ہوتا ہے نا, مثلا یہ ہو گیا کہ کچھ الفاظ ایسے اردو کے ہوتے ہیں, اردو کو یورپ میں شروع کرانے والا ہوں. ہمارے اسکول میں, ڈینش اسکولوں میں اگر کوئی 12 بچے پاکستانی ہو جائیں تو وہاں ہم اردو لیب کیمپ کر دیتے ہیں. اردو لیب ایک پورا ڈیکوریٹڈ کمرہ جس میں 15 20 30 جو ہے نا اردو کمپیوٹر پڑے ہوئے ہیں, اردو جو ہے ٹیکسٹ بورڈ پڑا ہوا ہے, اس کو ہم نے شروع کیا. اور مجھے اللہ کا بڑا فخر ہے اللہ کی جناب سے کہ میں نے اس کو شروع کرانے میں بڑی محنت کی. اور اب اردو جو ہے وہ یورپ میں جو ہے نا پڑھائی جا رہی ہے, ناروے میں, سویڈن میں, اپنا ڈنمارک میں اردو پڑھائی جا رہی ہے, جرمن میں بھی پڑھائی جا رہی ہے, لیکن اتنی بڑی سطح پر نہیں ہے. تو جو سیکھنے کا عمل ہے, جو اچھا کام ہے نا, وہ جس جگہ مرضی آپ شروع کر دیں وہ اچھا کام ہی رہتا ہے. بالکل. اور یہ جو کام چل رہا ہے نا, اس میں الحمدللہ ہماری پوری فیملی جو ہے, میرے بھائیوں کا, میرے بیٹوں کا, بیٹیوں کا, میرے ساتھ بہت اچھا ان کا اتفاق ہے اور سلوک ہے. ان کی وجہ سے جو ہے نا میں آگے چل رہا ہوں. میرے بھی چھوٹے بھائی خالد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, الحمدللہ انہوں نے بھی کافی ٹائم یہاں پہ دیا ہے, اور یہ بھی الحمدللہ ہر وہ کام کرتے ہیں جو نیکی کا کام ہے. ہم سوچتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں. ہماری کوشش پوری ہے, باقی اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب پہ اپنی رحمت کرے, سب کو تندرستی والی زندگی عطا فرمائے. اور ہماری سوچ تو یہی ہے کہ جو کچھ بھی ہمارے سے ہو سکتا ہے ہم اللہ کی رضا کے لیے, کوئی بھی ادارہ, کسی جگہ پہ کوئی انسان بھی اگر اچھا کام کر رہا ہے تو اس کی تعریف کرو اور اس کے ساتھ تعاون کرو.
یہ نہ سمجھو کہ یہ میرے سے آگے جا رہا ہے. جو آگے جا رہا ہے اس کو دیکھ کے خوش ہو جاؤ. کسی کی ریس کر لو, جیلس پڑا نہ کرو. اگر کوئی آدمی اچھا کام کر رہا ہے نا, جب کوئی بھی اس کو فائدہ پہنچ جائے تو اس کا جو جیلس پڑا کرنے والا انسان ہے وہ نقصان پہ جائے گا. ریس کرنا کہ میں بھی کوشش کروں, اللہ تعالیٰ سے دعا کروں کہ میں بھی اس منزل پہ جا سکوں, تو کوشش کرنا جو ہے نا وہ تو بہت ضروری ہے. کوشش کرے, اس منزل تک پہنچنے کی کوشش کرے, تو پھر جو اللہ کو منظور ہے وہی ہونا ہے. باقی خالد صاحب خوشی حوصلہ. ماشاء اللہ جی, خواجہ صاحب بیٹھے ہوئے استاد ہیں, ہمارے بھی استاد ہیں, بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. الحمدللہ میں سمجھتا ہوں جہاں میں نے اسکول چھوڑا یہ صرف اس میں حاجی صاحب کی محنت اور خاص کر ہماری میڈم محنت, ان کی لگن تعلیم کے ساتھ جو ہے یہ کام صرف اگر ہم دیکھیں کہ ہم سیلری لے رہے ہیں یہ کام کر رہے ہیں پھر نہیں ہوتا. یہ کام لگن سے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے سلیقہ, جو کام سلیقہ سے کیا جائے نا اس کا مزہ ہی ہوگا. تو میری تو یہ بچیاں, ہماری بچیاں, میرے لوگوں کو یہی نصیحت ہے کہ دیکھیں زندگی میں اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے صرف استاد ہی نہیں سمجھنا, اسٹوڈنٹ بھی سمجھنا ہے زندگی میں. اگر ہم اپنے آپ کو اس لیول پہ رکھیں گے کہ ہم طالب علم بھی ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی بھی دے گا اور ہم بہت کچھ سیکھیں گے. ابھی جیسے میں تعلیم کے بارے میں پوچھ رہے تھے, سب کو پتہ بھی ہے. میں تو یہی سمجھتا ہوں میں نے یہ سب آپ لوگوں سے سیکھا ہے. جو میں جب میں اسکول میں آیا اس سے پہلے جو کچھ تھا, جب یہاں سے گیا میں نے بہت کچھ یہاں سے سیکھا ہے. اور میری زندگی کا مقصد یہی ہے, میں تو یہ کہتا ہوں کہ مرتے دم تک مجھے تو جہاں سے کچھ بھی ملے میں اس کو حاصل کرنے کی کوشش کروں. تو ابھی بھی میں سن رہا تھا, خوش ہو رہا تھا, بہت کچھ میں نے حاصل کیا ہے, آج بھی کیا ہے اور آئندہ بھی کرتا رہوں گا. دوسری بات ایک اور کہنا چاہوں گا کہ پڑھنا اور پڑھانا یہ دو کام ہے, اور پہلے پڑھنا پڑتا ہے پھر پڑھانا پڑتا ہے. تو پڑھنے میں آپ کے لیے میری ایک نصیحت یہ ہے کہ پہلے جو بچے ہیں, ہمارے چھوٹے بچے ہیں, پہلے ان کو خود پڑھیں. بچوں کو پہلے پڑھنا پڑتا ہے, بالکل, نفسیات. جب تک ان کی نفسیات سے آپ واقف نہیں ہوں گی. آپ کی کلاس میں اگر 30 بچے ہیں, مجھے پتا ہے 30 سے زیادہ تم رکھتے بھی نہیں ہیں, جو مطلب ایک مقبول تعداد رکھی ہوتی ہے. 30 بچوں کی نفسیات سے اس کے استاد کو واقف ہونا چاہیے. اگر آپ اس کی نفسیات سے واقف ہوں گے, آپ کو ایک ایک بچے کا انفرادی طور پہ پتہ ہوگا کہ یہ کہتا ہے, یا اس کی تقریر کہتی ہے, یا اس کو میں کیسے سمجھا سکوں, تو پھر ہی ہم اس کام کو اچھے طریقے سے اس طریقے سے کر سکیں گے. یہی میری نصیحت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں مزید کامیابیاں دے. میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ کے قریب ہوں, جب بھی کسی قسم کی مدد ہو تو میں آتا ہوں. میں فیصل چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. جو عملی کام کیا جاتا ہے نا, اگر آدمی کو نیت کر لیتا ہے نا کہ میں نے یہ کام کرنا ہے, تو اگر وہ اس کام کو کر لے تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے. یہ جو ٹیبل بنا ہے نا, اساتذہ پھر میں بنا, وہاں سے میں نے دیکھا بنتے ہوئے, تو اس کی اتنی ہائی قیمت ہے جس طریقے سے انہوں نے بنایا ہے. آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کتنے پیسے انہوں نے لگائے ہیں وہاں پہ. اور پھر وہ کہتے ہیں دبئی جو فلانی جگہ بنیا, فلانی جگہ سے بنیا, اتنے اخراجات آتے ہیں. اگر یہ ٹیبل ہم کسی کو کہتے نا ہمیں بنا کے دو, تو اس کی لیبر اس نے تقریباً کم سے کم 40-50 ہزار مانگنا تھا. ان کے آگے یہ بہت بڑی چیز ہے. اور میں وہاں سے دیکھ کے آیا, اور میں نے کارپینٹر کو بلایا, ایک اس کے ساتھ لیبر لیا, ایک میں خود لگا. اتوار کو میں نے اس کو بلایا اور صبح 7 بجے جا کے بازار سے سامان خریدا, سامان خرید کے لایا اور لا کے اس کو کام شروع کرا دیا. ابھی اس کو نہیں پتا کیا بننا ہے. میں نے اس کو کہا یہ چیز کاٹو, یہ کاٹو, یہ کاٹو, پہلے اس کا ڈھانچہ جو انہوں نے بات تیار کیا, لینا, پھر اٹھا کے اندر لائے, پھر اس کو سیٹ کیا. سیٹ کر کے بعد میں جو پلائی بورڈ تھی میں نے کہا لاؤ بھائی, اس کے اوپر رکھ کے لگا دی. اب اس کو اس طرح کر, جب وہ تیار ہو گیا تو وہ پریشان ہو گیا. رات کو ہم 10 بجے فارغ ہوئے. ایک دن میں اس کو مکمل کیا, سامان بھی خریدا, سب کچھ کیا, اور وہ رات کو نا پریشان ہو گیا کہ میں نے یہ کیا بنا دیا.
اب اس کی دیاری ہے 2500 روپیہ، میں نے اس کو 5000 دیا تو پھر بھی وہ سوچ پڑا تھا کہ نہیں سر 5000 بس کہتے میرا کام سی، میں کہ میں بھی تو نہ لگا کیا کام کیا جی 5000 میں نے اس کو دیا اور جو لیبر تھا 2000 اس کو دیا، 7000 کے 7500 اس کی مزدوری ہے، باقی جو مٹیریل آیا تھا۔ ابھی جو ٹیلیں لگی ہیں ابھی میں حساب کروں گا اس کا جو ہمارے اخراجات آئے ہیں اور جتنا ایریا ہمارا کور ہوا ہے، آپ کسی سے جا کے چیک کر لیں، وہ سوچ بھی نہیں سکے گا کہ وہ پریشان ہو جائے گا اتنے پیسوں میں کیسے یہ کام ہو گیا ہے۔ اور ماشاءاللہ اتنا زبردست خوبصورت بنا ہے۔ تو ایک دن میں یہ تیار کیا تھا، لیکن وہی بات آتی ہے کہ جب آدمی کو نیت کرے نا کام کی تو اس کے ذہن میں یہ ہو کہ میں نے اس کو ختم کرنا ہے۔ سب سے بڑی بات ایک جو میں نے سیکھی ہے کہ جب ہم کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں، جیسے صبح کلاس میں آئے تو ہم سامنے کلاس کو دیکھتے رہیں گے کدو 12 بجیں گے کدو 12 بجیں گے، وہ ہمارا ٹائم ہی ختم نہیں ہوتا، ٹائم ختم نہیں ہوتا، سلو ہو جاتا۔ جب ہم نے اس کو نہیں دیکھنا نا، ہم اپنے کام میں مصروف ہیں تو یقین کرو آپ کو ٹائم کا نہیں پتا، 12 بج کے چل چلیے ایسے۔ جب آپ کا ذہن پوری توجہ اپنے کام پہ ہوگی نا تو ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلتا کیسے دن کدھر گزر گیا۔ تو جب آدمی فارغ بیٹھا نا جو فلانے میں دیکھنا وہ ٹائم کی ہو گیا ٹائم کی ہو گیا ٹائم کی ہو گیا، وہ ٹائم نہیں مکتا تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے کی ہو گیا 12 نہیں بجتے تھے۔ تو یہ چیزیں مین ہے بیٹا کہ جب ہم نے اسکول کے اندر کلاسوں میں آنا ہے نا، ہم نے ٹائم کو نہیں دیکھنا، ہم نے اپنی جس کام کے لیے آئے ہیں نا ہمارا پورا فوکس توجہ اس جگہ پہ ہونی چاہیے۔ اور جیسے میں کہتا ہوں کہ وہی چیز کے محبت کے ساتھ بچوں کے ساتھ اگر کوئی بات کی جاتی ہے نا، اگر انسان خوش ہے نا تو اس کا ذہن جو ہے نا وہ کھلتا ہے۔ جیسے وہ خواجہ صاحب نے ایک دفعہ بتایا تھا کہ وہ گرین سیل جو ہے نا وہ کام کرنا شروع ہو جاتا ہے، جو ہمارا ریڈ ہے نا وہ سلو ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو جب انسان غصے میں آتا ہے تو ریڈ جو ہے نا وہ زیادہ ہائی ہونا شروع ہو جاتا ہے، جو گرین ہے وہ سلو ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو انسان کے دماغ کے اوپر نا بوجھ آ جاتا ہے، جیسے ہم کسی انسان کے سر پہ وزن رکھتے ہیں نا، اگر وہ 10 کلو اٹھا سکتا ہے تو ہم اوپر اس کے 12 کلو رکھ دیں گے تو وہ پریشانی میں آ جائے گا۔ تو اگر 10 کی بجائے ہم 8 رکھیں گے 6 رکھیں گے تو اس کا اتنا وہ خوش ہوگا۔ تو اسی طرح جو ہمارا غصے کا جو طریقہ کار ہوتا ہے نا بچے کو یا کسی کو بھی دبانے کا نیچا دکھانے کا، تو اس کا ذہن جو ہے نا اس کے اوپر بوجھ آ جاتا ہے، تو وہ جو صحیح بات ہے اس کو سمجھ نہیں سکتا، وہ الٹی طرف چلا جاتا ہے۔ تو اس لیے اگر انسان کو جب خوش ہوتا ہے تو اس کا دماغ کھلتا ہے پھیلتا ہے، تو خوشی میں آگے ہر بات کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے، اپنے اندر وہ جذب کر لیتا ہے اس چیز کو۔ تو بیٹا یہی ہے، آپ سے پھر آج دوبارہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ میری ماشاءاللہ بہت اچھی بیٹی ہیں، تو کوشش کریں کہ آج کے بعد یہ جتنی باتیں ہوئی ہیں، جیسے خواجہ صاحب ماشاءاللہ خالد صاحب نے بات کی ہے، میڈم خالدہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی تندرستی صحت والی زندگی دے، آپ سب کو اگر ان چیزوں پہ ہم عمل کریں گے تو ہم کامیاب ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں کوئی بات کر رہا ہوں تو میں سمجھوں کہ میں نے جو بات کی ہے یہی بات صحیح ہے، دوسرا غلط ہے۔ بات جب ایسا ہوتا ہے کہ 4 سال کا بچہ 3 سال کا بچہ 10 سال کا بچہ کوئی ایسی بات کر دیتا ہے جو ہماری سوچ سے بھی زیادہ بہتر ہوتی ہے، تو پھر ہمیں اگر اس نے بات کی ہے تو ہمیں اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے چل تینوں کی پتا میں تو میری نیند بڑھو گی میں تو کل سکھا لگا، نہیں اس کی بھی بات سنو۔ میں بھی اپنی بات کرتا ہوں، میں نے بھی میرے اندر بھی بڑا غصہ تھا، میں بھی کسی کی بات نہیں سنتا تھا، میرا بھائی سامنے بیٹھا ہوا، میں نے شروع سے اپنی بات دبائی، کام کرنا چل کر، لیکن آہستہ آہستہ جیسے جیسے میرا ٹائم گزرا ہے میں 6 لوگوں کے پاس بیٹھا ہوں،
ان سے بہت کچھ مجھے حاصل ہوا ہے، اور اب مجھے پتہ چلا ہے کہ اس کا نقصان کیا ہے، فائدہ کیا ہے، اور میں ابھی کوشش کر رہا ہوں. کبھی کبھی ابھی بھی میرے ذہن میں کبھی غصہ آ جاتا ہے تو میں کنٹرول کرنے کی بڑی کوشش کرتا ہوں. تو ہمیشہ انسان وہی کامیاب ہے جو اپنے غصے پہ کنٹرول کر لے. جو جیسے حضرت پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی فرمان ہے نا، صبر کرنے والا انسان کامیاب ہے. جو صبر کرے وہی کامیاب ہے. تو اب میں یہی کوشش کرتا ہوں، اگر مجھے کوئی بھی انسان محلے کے اندر نا بڑا کچھ ہوتا ہے تو کئی لوگ آتے ہیں مجھے کہتے ہیں صاحب وہ فلانا بندہ تھوڑے بارے چ انجبا گلا کرتا سی، وہ انجبا کہنا سی، وہ اجری انجنے انجنے. تو میرا اس سے یہی ایک ہی بات ہوتی ہے، آپ فکر نہ کریں، اس نے مجھے کہا ہے نا کوئی بات نہیں، مجھے گالی دی ہے، جو کچھ بھی دیا اللہ اس کا بھلا کرے، تم پریشان نہ ہو جاؤ، مجھے کوئی بات نہیں. وہ جو میرے سے بات کرنے والا انسان ہے نا، اس کو سمجھ آ جاتی ہے، وہ خود ہی وہ بھی خاموش ہو جاتا ہے. اور میں اس کو کہتا ہوں بھائی میں تو اپنے اس محلے کا نوکر ہوں، میں اپنے محلے کا ملازم ہوں. اور کئی لوگ آتے ہیں میرے پاس تو مجھے یہ کہتے ہیں ایسا تو کو ملازم نے انہیں نوکر نے عجیب کرتے ہیں. تو میرا ان کے ساتھ بھی ایک ہی جواب ہوتا ہے، چاہے کوئی بھی میرے گھر میں آ جائے، مہمان آئے، کوئی بھی آئے، جب اس طرح کی بات ہو نا تو میں کہتا ہوں نہیں، میرا کوئی ملازم نہیں، میرا کوئی نوکر نہیں، میں ان کا نوکر ہوں. اس لیے بھائی صاحب ایک ہی گل کر رہے ہوں، میں کہ صحیح کہہ رہا ہوں میں کہ اگر میں یہ سارے کام خود کر سکوں تو مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے. تو اگر میں یہ سارے کام نہیں کر سکتا تو یہ تو میری مدد کر رہے ہیں، یہ تو میری ہیلپ کر رہے ہیں، تو نوکر کیسے ہوئے میرے یہ؟ ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ملازم نہیں ہیں. جیسے کہ اس ادارے کے اندر کوئی ملازم ہے نہیں، کوئی نوکر ہے نہیں، ہم سب مل کے اس محلے کی، اس ایریے کی خدمت کر رہے ہیں، اپنے وطن عزیز پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. تو ہم ایک فیملی کی طرح یہاں پہ کام کر رہے ہیں. لیکن یہ ادارہ جو ہے، جو بھی یہاں پہ بچیاں آ رہی ہیں، استاد آ رہے ہیں، تو ان کے کچھ نہ کچھ اپنے اخراجات ہیں، جیب خرچے ہیں، تو ادارہ ان کو جو کچھ بھی دے رہا ہے ان کی خدمت کر رہا ہے. ملازمت نہیں ہے، نوکر کوئی نہیں یہاں پہ، یہ ادارہ ان کی خدمت کر رہا ہے. بیٹھ کے آپس میں جو اتفاق ہو جاتا ہے کہ اتنے میں ہمارا گزارا ہو سکتا ہے تو یہ ہم دے سکتے ہیں. ادارہ آپ سب کی خدمت کر رہا ہے، آپ سب مل کے ادارے کی خدمت کر رہے ہیں، تو ہم ایک فیملی کی طرح کام کر رہے ہیں. تو اسی وجہ سے اس ادارے کی کامیابی ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت دی ہوئی ہے کہ پورے سیالکوٹ کے اندر آگے پیچھے ہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اس اسکول کے اندر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے. ٹوٹل فیمیل ہے، کسی کو اجازت نہیں اندر آنے کی، نہ کو اندر آتا ہے. جب کسی نے آنا ہے تو آفس میں آنا ہے، میرے پاس آنا ہے، پھر اگر اندر آنا ہے تو اجازت لینی ہے، میڈم کو بتانا ہے، تو پھر اندر اس کو لے کے آنا ہے وزٹ کے لیے. یہ نہیں کہ سیدھا کوئی بھی آئے تو اس کو لے کے اندر آ گئے، نہیں، یہ نہیں ہوتا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی ہمارے اوپر، اس ادارے کے اوپر بہت بڑی رحمت ہے. جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کرے اتنا کام ہے. بیٹا آپ کے پاس بھی تو 5 منٹ ہے، 2 منٹ ہے، کسی کے ذہن میں کوئی کسی قسم کی بات آتی ہے تو وہ آپ بتائیں، کریں، تاکہ ہم بھی آپ سے کچھ حاصل کر سکیں. یہ نہیں کہ آپ نے ہمارے سے حاصل کچھ کرنا ہے، ہمیں بھی کچھ حاصل کرنے کا موقع دو. ٹھیک ہے علی صاحب؟ یہ بالکل صحیح. کسی کے ذہن میں بیٹھا کوئی بات آتی ہے، بتانا چاہیے، کرنا چاہیے کہ اس جگہ پہ اگر یہ کمی ہے، اس طریقے سے کوئی اور کام آگے ہو جائے تو اس میں ہمارے لیے، اس ادارے کے لیے بہتری ہو سکتی ہے، آپ کے لیے کوئی بہتری ہو سکتی ہے. کسی کے ذہن میں کوئی بات آتی ہے، بیٹا کریں. یہ نہیں کہ جتنی باتیں ہم نے کی ہیں آپ کے بس یہی صحیح ہے، یہ کافی ہے. آ رہی ہے کسی کے ذہن میں بیٹا کوئی بات؟ بس آپ نے سننا ہے، سنانا کچھ نہیں. کوئی بات نہ ہوتی ہے جب اختلاف ہو کسی بات پہ یا اعتراض ہو، آپ کی ماشاءاللہ سب کی بڑوں کی ہماری باتیں اتنی اچھی ہیں کہ اس میں کوئی اختلاف، کوئی اعتراض ہے ہی نہیں، ساری صحیح ہیں.
माशाल्लाह यही बड़ी अच्छी बात है ना, आपने माशाल्लाह जबरदस्त बात की है ना, बहुत अच्छी की है जी। उन्होंने कहा है कि अगर किसी बात पे कोई तराज हो तो फिर बात करें। आपने जितनी बातें की हैं, जो कुछ भी किया है, बहुत बेहतरीन है, बहुत अच्छा है, इसलिए हमें और कोई बात नहीं ये है। बड़ी अच्छी बात है बेटा। लेकिन हाजी साहब ने एक बात की थी कि अगर एक बच्चा भी जो है ना सही बात करे ना तो हम उसको अप्रिशिएट करते हैं, ठीक है। तो आपने जो बात की है वो भी ठीक है, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात की है। तो यही मकसद होता है बेटा कि किसी के दिल में जो भी बात आती है ना उसको करनी चाहिए वो बात। उसे एक इंसान है ना, मतलब पहले मैं अपनी बात बताता हूँ। ये सन 60 की बात है, 67 की। तो उस टाइम फ़ोन होते थे, ये सेलर फ़ोन नहीं थे, दूसरे फ़ोन थे। तो मैंने तो वो फ़ोन कभी किए नहीं थे। तो मैं हाजी रफीक सोटियाँ वाले मशहूर है, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह ताज़ है, वो मेरे उस्ताद की जगह पे है। उनसे मैंने बहुत कुछ हासिल किया है, सीखा है। ये मंजिलें जितनी भी मैंने तय की हैं, पहले उनसे मैंने तरबियत ली है, अपने वालिदैन के बाद उनकी तरबियत। तो वो टेलीफोन पे ना किसी का आ गया तो मुझे कहते ये बात करें। तो मैं वो टेलीफोन पढ़ा ना, कभी इधर रुपये होना, कभी इधर रुपये होना, कभी इधर रुपये होना। वो वेदे टेलीफोन मतलब जिससे पता घबरा जाता है बात। तो मैंने कहते ने और राम नाथ कहो की हो गई। तो बेटा ये बात होती है कि जो इंसान बात नहीं करेगा ना, जब महफिल में बैठ के हम बोल नहीं सकेंगे तो हमारे अंदर वो जाता रहेगा, हम कभी भी बात नहीं कर सकेंगे। मैं भी इसी तरह महफिल में बैठ के नहीं बात कर सकता था, नहीं बोल सकता था। मेरा भाई पास बैठा हुआ है, लेकिन ये आस्ते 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 मैं इस जगह पे पहुंचा हूँ। तो इसलिए आपको कहा जाता है कि आपके दिल में कोई बात आए तो आप बात करें, खड़ी होकर उठ के बात करें, ताकि आपको ये पता हो कि आपने क्लास के अंदर भी या आपस में महफिल में बैठ के भी हम बात कर सकते हैं, बोल सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। सेल्फ कॉन्फिडेंस या जो बातें आज आपने सीखी है ना, नई आपके लिए नहीं है, तो आपने इरादा किया है कि अब इंशाल्लाह अब आइंदा हमारी ये ज़िंदगी का हिस्सा बनेगी प्रैक्टिकल लाइफ में, उसका थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेना हर टीचर। मुझे ये बात जी, ये जो आपने बोर्ड पे हमें बताया है कि बच्चे इस तरह वर्डिंग लिखते हैं, जी जी, ये 100% ये सच है। और सही। क्योंकि हम क्लास में पढ़ाते हैं और तो देखा। हमें अमली तौर पे भी पता चलता है कि ये वाकई आपने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है, जी। ये ऐसे ही है। और जी। मैं खुद 1 क्लास को पढ़ा रही हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि प्रेप और 1 मतलब ये 2 क्लासें ऐसी हैं कि अगर इसमें ये बच्चों पे फोकस कर लिया जाए ना तो बाकी क्लास में बच्चे खुद ही सही हो जाएगा, उनको ये वाली कमियां नहीं आए। माशाल्लाह ज़बरदस्त। क्योंकि ये 2 क्लासें जो है ना ज़्यादा बेस बनती हैं बच्चों बेस की। बनती है। बिल्कुल, बहुत अच्छा पॉइंट बताया। और जो एक अपना अपना बाकी टीचर्स भी इसमें से जो आप समझती हैं कि बातों में से जो को आपको एक नई बात लगी है और बहुत आप इम्प्रेस भी हुई हैं और इंशाल्लाह इरादा भी दिल में किया कि इस पे अमल करेंगे। एक बार मुझे याद आ गई जो भी आप बता रहे थे कि बच्चे उल्टे हाथ से लिखते जी हैं। जी जी ये बच्चों को बताना पड़ेगा जी, कि जब हम इंग्लिश लिखते हैं तो वो दाएं हाथ से लिखते हैं, बाएं हाथ से लिखते हैं। सही, जब हम उर्दू लिखेंगे तो दाएं हाथ से लिखते हैं। बिल्कुल ये उनके ज़हन में होता है, वो इंग्लिश भी लिखते हैं ना। जी जी, फिर इंग्लिश लिखते लिखते जब उनको उर्दू पढ़ाया जाता है वो उल्टे हाथ से लिखने जी लगते हैं। तो बिल्कुल ये नुकता बच्चों को समझाया जी। जाए, जब उन्हें उर्दू लिखना है तो हम दाएं हाथ से लिखेंगे, बिल्कुल, जब इंग्लिश लिखने में बाएं से हाथ लिखते से। हैं, ताकि वो ये फ़र्क वाक़ई हो। जी, क्योंकि ये इंडिविजुअली बताना पड़ता है, इनफरादी तौर पे एक एक बच्चे को लगा बताना पड़ता है। तो कुछ भी नहीं, रोज़ का अगर हम 2-2 बच्चों को भी इस तरह फोकस करेंगे तो दूसरा ये चांद नहीं दिन है लगेंगे। कि क्लास के अंदर जैसे बेटा जी यहाँ पे इनको ट्रेनिंग दी जी, जाए, हर जी। क्लास के अंदर बोर्ड है, जी बिल्कुल, इसी तरह वहाँ पे भी उस्ताद को हर टाइम इसी तरह करना जी चाहिए। जी ट्रेनिंग बच्चों को देनी चाहिए। जी जी बिल्कुल। क्लास के अंदर ये होता है कि अगर टीचर को जाके बच्चों के सामने कहा जाए तो फिर ये एक और टीचर मैं की उम्मीद इज्जत का करूँगा मामला। कि इंशाल्लाह ताला मेरी बेटियाँ आज तक जो भी हमने काम किया हम इसे बेहतर करने की कोशिश करेंगे और इसे आगे जाने की कोशिश करेंगे। हमारी एक ही नीयत होनी चाहिए कि हमने अपने वतन अजीज पाकिस्तान की खिदमत करनी है, अपने वतन पाकिस्तान के लिए जो कुछ भी हमारे से बेहतर हो सकता है वो हमने करना है। और ये बच्चे अगर हमारे अच्छी ट्रेनिंग लेंगे, अच्छी सीख जाएंगे
तो हमारे मुल्क के लिए और हमारा फ्यूचर जो है ना इंशाल्लाह ताला बेहतर होगा। बेशक ठीक है बेटा, ये बिल्कुल ओके, अस्सलाम वालेकुम आपका बेटा। बहुत बहुत शुक्रिया मेरा बेटा, हाँ, बड़ी बारामद बातें हुई और बहुत अच्छा लगा।